नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी इशरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअ, अल्लाहुम्मा अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबा। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तफ़सीर सूरह अन-निसा आयत नंबर 71। या अय्युहल्लज़ीना आमनू खुज़ू हिज़्रकुम फ़न्फ़िरू सुबातिन अव इन्फ़िरू जमीआ। ऐ ईमान वालों, अपने बचाव का सामान हर वक्त अपने पास रखो, फिर ख्वाह लोग अलग अलग दोस्तों की शक्ल के अंदर कूच करवाएं, तब इकट्ठे मिलकर करो। तुम में से कोई ऐसा भी है जो दीदा दानिस्ता पीछे रह जाता है, फिर अगर तुम्हें कोई मुसीबत पहुंच जाए तो कहता है कि मुझ पर तो अल्लाह ने बहुत एहसान किया है कि मैं उनमें मौजूद ही ना था। और अगर तुम पर अल्लाह का फजल हो जाए तो यूं बात करता है जैसे तुम्हारे और उसके दरमियान कोई दोस्ती का रिश्ता था ही नहीं, और कहता है कि काश मैं भी उनके साथ होता तो कितनी बड़ी कामयाबी होती और मैं कितनी बड़ी कामयाबी से हमकनार हो जाता। लिहाजा जिन लोगों ने आखिरत के इवज़ दुनिया की जिंदगी को बेच दिया है, उन्हें अल्लाह की राह में लड़ना चाहिए। और जो शख्स अल्लाह की राह में लड़ता है, फिर ख्वाह वो शहीद हो जाए या गालिब आ जाए, जल्द ही दोनों सूरतों में हम उसे बहुत बड़ा अजर अता करेंगे। मुसलमानों, तुम्हें क्या हो गया है कि तुम अल्लाह की राह में जिहाद नहीं करते, जबकि कई कमजोर मर्द, औरतें और बच्चे ऐसे हैं जो ये फरियाद करते हैं कि ऐ हमारे रब, हमें इस बस्ती से निकाल जिसके बाशिंदे जालिम हैं, और अपनी जानिब से हमारे लिए कोई हामी और मददगार पैदा फरमा। ये वो आयत जिसके अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला मदीना के लोगों से मुखातिब होकर उनसे ये कहना चाह रहे हैं कि देखो, वो मक्का के मजलूम, वो औरतें, वो बच्चे, वो बूढ़े जो कि तुम्हारी मदद के लिए तैयार बैठे हैं, तुमसे मदद चाहते हैं, उनके वहां से निकलने के लिए कोई असबाब नहीं है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं, तुम्हें क्या हो गया है? तुम क्यों नहीं उठते हो? क्यों उनकी मदद के लिए, उनको बचाने के लिए नहीं जाते हो? और ये आयत सिर्फ उस वक़्त के मजलूमों और मजबूरों के लिए नहीं थी, बल्कि आज भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें मुखातिब करके ये कहना चाह रहे हैं कि आज के दौर के अंदर भी अगर तुम्हें ऐसा मालूम हो कि तुम्हारे किसी इलाके में, किसी शहर में, किसी मुल्क में कोई ऐसा जुल्म सितम हो रहा है कि वहाँ मजलूम बच्चे, बूढ़े और औरतें जो हैं वो तुम्हारी मदद के लिए मुंतजिर बैठे हैं, तो तुम निकलो, तुम जाओ, तुम जिहाद करो और उनकी मदद के लिए वहाँ पर पहुँचो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पर वाज़ेह तौर पर हमें बता दिया कि एक मुसलमान का मकसद इस्लाम के किले को मजबूत बनाना है। वो फिर उस इस्लाम के किले को मजबूत बनाने के लिए जहाँ से भी उसे आवाज़ आएगी कि जहाँ मुसलमानों को अजियत दी जा रही है, परेशान किया जा रहा है, टॉर्चर किया जा रहा है, वहाँ पर ही हाजिर होना है और उनकी मदद के लिए पहुँचना है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें भी इसकी तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। और जो लोग ईमान लाए हैं वो तो अल्लाह की राह में जंग करते हैं, और जो काफिर हैं वो तागूत की राह में। तो इस शैतान के दोस्तों से खूब जंग करो, यकीनन शैतान की चाल कमजोर होती है। क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों के हाल पर गौर नहीं किया जिन्हें कहा गया था कि अभी जंग से हाथ रोक के रखो और अभी सिर्फ नमाज कायम करो, ज़कात अदा करते रहो। फिर जब उन पर जिहाद फर्ज किया गया तो उनमें से कुछ लोगों से यूं डरने लगे जैसे अल्लाह से डरना चाहिए या उससे भी ज्यादा, और कहने लगे कि ऐ हमारे रब, तूने हम पर जंग क्यों मुसल्लत कर दी और हमें मजीद कुछ अरसे के लिए क्यों मोहलत ना दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कहिए कि दुनिया का आराम तो चंद रोज़ा है और एक परहेजगार के लिए आखिरत ही बेहतर है। और अगर अल्लाह का फजल और उसकी रहमत तुम्हारे शामिल हाल ना होती तो तुम माँ सिवाय चंद लोगों के शैतान के पीछे लग जाते। तो आप अल्लाह की राह में जिहाद कीजिए, आप पर सिर्फ आपकी ही जिम्मेदारी है, और मुसलमानों को जिहाद की रग़बत दिलाइए। मुमकिन है कि इस तरह अल्लाह काफिरों को लड़ाई के रोक ही दे, और अल्लाह का जोर बड़ा जबरदस्त है और वो उन्हें सजा देने में भी बहुत सख्त है। मन यशफअ शफाअतन हसनतन यकुल लहू नसीबुम मिन्हा, जो शख्स भलाई की फिर सिफारिश करेगा तो उसे उसी में से हिस्सा मिलेगा, और जो कोई बुराई की सिफारिश करेगा तो उसमें से भी वो हिस्सा पाएगा। अब ये सूरह निसा की एक आयत जिसके अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें सिफारिश का तसव्वुर समझा रहे हैं।
وہ सिफारिश जिसको हर मौका पर, हर मोड़ पर किया जाता है। यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें कैटेगोरिकली समझा रहे हैं कि सिफारिश जो है वो किस किस तरह की होती है और वो किस किस वक़्त की जाएगी, किस वक़्त नहीं की जाएगी, और सिफारिश करने वाला उसका क्या अंजाम होगा। सबसे पहले अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि सिफारिश जो है ना वो दो तरह की है। कौन कौन सी? एक होती है शफाअतुन हसना, यानी कि वो सिफारिश जो कि भलाई के लिए की जाए, किसी की मदद के लिए की जाए, कोई नेकी के लिए की जाए, किसी को हक दिलाने के लिए की जाए, या किसी को जुल्म के खात्मे के लिए की जाए, इसको कहते हैं शफाअतुन हसना। यानी कि बुराई से बचने और नेकी की तरफ बुलाने की जो मदद की जाती है, सिफारिश की जाती है, उसको शफाअतुन हसना कहते हैं। जबकि दूसरी तरह की जो सिफारिश है वो होती है शफाअतुन सय्या, बुराई की सिफारिश। वो सिफारिश जो कि बुराई के लिए, जुल्म ज्यादती के लिए, किसी की हक तलफी के लिए, किसी के गुनाह के काम में मदद के लिए की जाए, वो सारी की सारी शफाअतुन सय्या है, बुरी सिफारिश है, उससे मना किया गया है। अब ये दोनों तरह की सिफारिश बता देने के बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वाज़ेह तौर पर कुरान की सूरह माइदा की आयत नंबर 5 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बता दिया, तुम क्या करो, वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा, तुम क्या करो, ताउन करो नेकी और तकवा के कामों में। यानी कि ताउन करो, सिफारिश करो नेकी और तकवा के कामों में, और वला तावनु अलल इस्मि वल उद्वान, लेकिन जुल्म और ज्यादती के कामों के अंदर तुम ताउन और सिफारिश नहीं करो। क्या समझ में आया? कोई भी ऐसा काम जिससे किसी की मदद, किसी का हक दिलाना हो, वो वाली सिफारिश की जाएगी। लेकिन किसी से अगर किसी की हक तलफी हो रही है, कोई बुराई जुल्म के लिए कोई सिफारिश की जाएगी, तो उससे सख्ती से मना कर दिया गया। लेकिन अमूमन हमारे यहाँ देखा जाए ना, तो हमारे यहाँ जुल्म और ज्यादती की ही सिफारिश की जाती है। जैसे हमारे यहाँ किसी को जॉब पर लगवाना है, सिफारिश कर दी जाती है, वो उस पोस्ट का अहल है या नहीं है। हमारे यहाँ मोस्टली ऐसी पोस्ट पर, अच्छी पोस्ट पर जो लोग बैठे हैं, वो सिर्फ और सिर्फ सिफारिश की बुनियाद पर बैठे हैं। उनके पास ना उतना नॉलेज है, ना उतना इल्म है, ना कुरान का, ना किसी चीज का, ना दुनिया का, और फिर वो जो है बड़े बड़े ओहदों पर बैठे हुए हैं। इसी तरह से किसी का एडमिशन करवाना है, किसी की पोस्टिंग करवानी है, बस सिफारिश का सहारा लिया जाता है। उसका अहल है या नहीं है, इस बात का ख्याल भी नहीं रखा जाता। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला वाज़ेह तौर पर कह रहे हैं कि ये सब क्या है, ये मना है और ये सब गुनाह है। हाँ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का वाज़ेह तौर पर हमें रेफरेंस पता चलता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुनाह की सिफारिश करने वाला और करवाने वाला दोनों गुनहगार हैं, जबकि नेकी की और भलाई की सिफारिश करने वाला भी उतना ही अजर समेटेगा जितना के भलाई की सिफारिश करने वाला। गोया के सिफारिश जो बुराई की करेगा, करने और करवाने वाला दोनों गुनहगार, भलाई की सिफारिश करने और करवाने वाला दोनों ही जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला के यहाँ से बहुत सा अजर समेटेंगे। यही चीज अगर हम नेकी की सिफारिश की अगर मिसाल देखें कि किस तरह से हम नेकी की सिफारिश करवा सकते हैं, तो देखिए एक औरत है, अगर वो आपके पास आती है और आपसे कुछ वक्त के लिए कुछ पैसे उधार मांगती है, लेकिन आपके पास उस वक्त उतनी कैपेसिटी नहीं है, उतना माल नहीं है कि आप उसको उसकी हाजत, उसकी जरूरत जो है उसको पूरा कर सकें। आप क्या करेंगी? उसे अपनी किसी ऐसी दोस्त, ऐसी सहेली, ऐसी हमसाई के पास, ऐसे रिश्तेदार के पास ले जाएंगी, उसको रेफर करेंगी कि मेरे पास तो इतना माल नहीं है लेकिन ये तुम्हारी मदद कर सकती है। उसके पास जाकर उसे कहेंगी कि अच्छा ये है, इसको इतने मुद्दत के लिए इतनी सी कीमत चाहिए, इतनी अमाउंट चाहिए, ये इसको दे दी जाए, ये इतने वक्त मुकर्रर पर अदा कर देगी। तो ये क्या हुआ? आपने किसी की नेकी, किसी की भलाई के काम के अंदर जो है वो सिफारिश की, तो ये गोया कि क्या हुई? ये शफाअतुल हसना हुई, भलाई और नेकी के कामों की सिफारिश हुई। तो इसके लिए भी फिर वो जो नेकी कर रहा है, वो जो उसको माल दे रही है औरत, उसको भी उतना ही अजर सवाब मिलेगा, और वो जो सिफारिश करने वाली औरत थी उसको भी उतना ही अजर सवाब मिलेगा। तो ये इम्पोर्टेंस है नेकी और भलाई के कामों की सिफारिश करने की। फिर हमें पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जब महफिल में मौजूद होते थे ना, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबा, इर्द गिर्द आपके पास सहाबा होते थे। अगर कोई साइल सवाल करने वाला आता था, आपसे कुछ मांगता था, तो आपने देना तो होता ही था, क्योंकि कभी कोई साइल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर से खाली हाथ वापस नहीं गया था।
اب آپ نے اس سائل کو دینا تو ہوتا ہی تھا، لیکن اپنے صحابہ سے کہتے تھے کہ صحابہ آپ سب جو ہے سفارش کریں۔ دینا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تھا، لیکن صحابہ کو یہ تلقین کی جاتی تھی کہ آپ سفارش کریں تاکہ اس نیکی کے اندر آپ بھی شامل ہو جائیں، تاکہ آپ بھی اس نیکی اور بھلائی کے کام کے اندر برابر کے حصے دار بن جائیں۔ یہ کیا تھا؟ یہ فاستبقوا الخیرات ہے، یہ نیکیوں کا حرص ہے، ایسے جیسے دوڑ لگی ہوئی ہے کہ اچھا اگر میں نیکی حاصل کر رہا ہوں نا، تم بھی صرف سفارش کر کے اس نیکی میں شامل ہو جاؤ۔ اتنی چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی نہیں چھوڑی جا رہی ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں بھی بھلائی اور نیکی کے کاموں کی سفارش کرنے والا بنا، اور گناہ اور بدکاری اور یہ سارے کے سارے ظلم و زیادتی کے کاموں کی سفارش سے ہمیں محفوظ رکھ، آمین ثم آمین۔ وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سورہ نساء کی آیت نمبر 86 میں فرماتے ہیں، جب کوئی شخص تمہیں سلام کہے تو تم اس سے بہتر اس کے سلام کا جواب دو، یا کم از کم وہی کلمہ کہہ دو، یقیناً اللہ ہر چیز کا حساب رکھنے والا ہے، اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں ہے، وہ یقیناً تمہیں قیامت کے دن اکٹھا کرے گا جس کے آنے میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے، اور اللہ سے زیادہ سچی بات اور کس کی ہو سکتی ہے۔ اب یہ وہ آیت جس کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں سلام کی امپورٹنس بتا رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں پر لفظ کا جو استعمال کیا بتحیت، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں پر لفظ جو ہے وہ استعمال کیا حییتم، جس کے دو مطلب پتہ چلتے ہیں۔ سب سے پہلا مطلب کہ جب تم سلام کہے جاؤ تو تم اس کو ویسا ہی سلام کا جواب دو یا اس سے بہتر جواب دو، اور دوسرا مطلب حییتم کا یہ ہے کہ جب تم تحفہ دیے جاؤ تو تم ویسا ہی تحفہ اس کو لوٹاؤ یا اس سے بہتر لوٹاؤ۔ اب یہ دو معنی ہیں اس لفظ کے۔ سب سے پہلے اگر ہم جو اس کا معنی ہے کہ جب تم تحفہ دیے جاؤ، اس کی تفسیر اگر دیکھیں تو اس کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ایک دوسرے کو تحفے تحائف دینے کی امپورٹنس بتا رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جب تمہیں تحفہ جائے تو تم اس کو ویسا ہی یا اس سے بہتر تحفہ لوٹاؤ، اس کو واپس کرو۔ کیوں تحفہ دینا لینا یہ ایسے ہی ہے جیسے تمہارے دلوں کے اندر اس سے محبت پیدا ہوتی ہے۔ تحفوں کا ایکسچینج محبت کو بڑھاتا ہے، محبت کے بڑھنے کا ذریعہ بنتا ہے، اس لیے تم تحفے جو ہیں وہ دیا کرو اللہ کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے، اور اس شخص سے محبت کو اور مضبوط کرنے کے لیے تم تحفوں پر اپنے مال کو خرچ کیا کرو، سپینڈ کیا کرو۔ کیونکہ جب کوئی شخص کسی کو تحفہ دیتا ہے تو یہ اس کے لیے ایک سیمنٹنگ سبسٹنس کے طور پر یوز ہوتا ہے، اس کے اتحاد، اتفاق اور محبت کو بڑھانے کا ذریعہ بنتا ہے۔ تو اللہ کہہ رہا ہے کہ تم کیا کرو، ایک دوسرے کی محبت کو بڑھانے کے لیے ایک دوسرے کو تحفے دیا کرو۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے بھی الفاظ ہیں کہ تم باہمی محبت بڑھانا چاہتے ہو تو بس پھر تم باہمی محبت بڑھانے کے لیے ایک دوسرے کو تحفے تحائف دیا کرو۔ ایک طرح سے جو یہ انسان کا جو ایک دوسرے کو تحفے دینا ہے نا، یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے کوئی انسان جو ہے وہ ایک دوسرے کو اس سے بہتر کی دوڑ میں لگا رہتا ہے اور بہتر سے بہتر نیکی کی جو ہے وہ تلاش میں لگا رہتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ اب تم نے جو بہتر تحفہ دینا ہے نا، اس کے لیے تم نے بہت زیادہ مٹیریلسٹک نہیں ہو جانا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو کبھی بھی کوانٹٹی نہیں چاہیے کہ تم کتنی تعداد کو بڑھا رہے ہو، نہیں، اللہ کو وہ کوالٹی چاہیے۔ تم تھوڑا دو لیکن اچھا دو، اللہ کو وہ میٹر کرتا ہے۔ انسانوں کو بھی اسی طرح جب تم نے تحفہ دینا ہے تو اس کے اندر بہت زیادہ ایکسپینسو، بہت زیادہ مٹیریلسٹک ہو کے نہیں سوچنا ہے، بلکہ وہ تحفہ دینا ہے جو کہ اس کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہو، مفید ہو، اور تم نے اپنے دل سے اپنی محبت کا، اپنی اثار جو ہے اس کا جذبہ وہ تم نے واضح طور پر ظاہر کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ تم تحفہ تو دے رہے ہو لیکن تمہارے دل کے اندر اس شخص کے لیے کوئی بغض ہے، کوئی حسد ہے، تو ایسا معاملہ نہیں کیا جائے گا۔ پھر جب تم تحفہ دو گے تو اس کے اندر خیر خواہی ہونی چاہیے۔ مہنگے تحفے دینے سے اثار اور محبت زیادہ ظاہر نہیں ہوتا۔ تم تحفے دے رہے ہو، اس میں دیتے وقت تم نے اپنے دل کے اندر بڑا پریکٹیکل رہنا ہے۔ تم نے ایسا نہیں سوچنا کہ اچھا مجھے کسی نے جب فلاں وقت پر مجھے اس نے 2000 دیے تھے، اب میں اس کو 4000 دوں گی، میں اس کو بڑھا کے لٹاؤں گی۔ یا یہ نیت نہیں تم نے رکھنی کہ اس نے تو مجھے کم دیا تھا، اب ذرا میں اسے بتاؤں گی میں زیادہ دوں گی تاکہ اسے پتا چلے کتنے دینے ہیں۔ پھر اس کے بعد اگر آپ کو کسی نے کوئی برانڈیڈ جوڑا دیا ہے تو آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ اب میرے پاس اتنی استطاعت نہیں ہے لیکن میں اس کے باوجود اس کو اتنا ہی مہنگا، اتنا ہی برانڈیڈ جوڑا دوں، نہیں۔
तोहफों में बड़ा प्रैक्टिकल रहना है। जब किसी को तोहफा दिया जाएगा तो इस बात का ख्याल रखना है कि वो उसके लिए फायदेमंद हो, उसके लिए मुफीद हो। और फिर वो बेहतरीन सा तोहफा, वो दुआ का तोहफा, किसी को दुआ देना ये सबसे बेहतरीन तोहफा है। फिर किताबों का तोहफा, शहद का तोहफा, फलों और फूलों का तोहफा, ये वो सारे बेहतरीन से तोहफे हैं जिससे सेहत भी बेहतर होती है और ये तोहफे भी बड़े मुफीद हैं। अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें तोहफे तहाइफ देने वाला, इसकी कसरत जो है वो हमारे अंदर डाल दे और फिर तोहफों में बड़ा प्रैक्टिकल होने की भी हमें तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। फिर इस आयत का दूसरा मतलब जो अल्लाह सुब्हाना व तआला ने हुज्जतुम के अल्फाज का इस्तेमाल किया, इसका मतलब, इसका रूट वर्ड होता है हा या, यानी के जिंदगी, हयात यानी के जिंदगी। तो अब यहाँ पर अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें ये बताना चाह रहे हैं कि देखो, जब भी तुम जिंदगी की दुआ दिए जाओ, तुम्हें कोई शख्स ये दुआ दे, कोई सलाम कहे तुम्हारे ऊपर, जो है वो जिंदगी की तुम्हें दुआ दे रहा हो, तो तुमने क्या करना है? तुमने या तो उसको वैसा ही जवाब देना है, यानी कि सलाम का जवाब देना है, या उससे बेहतर देना है। बेसिकली अरबों का ये अंदाज था कि जब वे मुलाकात करते थे ना, तो मुलाकात के वक्त कहते थे हय्युकुमुल्लाह, यानी कि वो एक दूसरे को कहते थे कि अल्लाह तुम्हें जिंदगी दे। जैसे हमारे यहाँ बुजुर्ग नहीं कहते जीती रहो, बिल्कुल इसी तरह से उनका ये अंदाज था कि वो इन अल्फाज का इस्तेमाल करते थे। तो अल्लाह सुब्हाना व तआला यहाँ पर उन्हें तरीका और सलीका सिखा रहा है कि देखो, अगर तुम्हें कोई जिंदगी की दुआ दे ना, तो तुमने आगे से मुंह बंद करके नहीं रहना है, बल्कि तुमने उसका जवाब देना है। या तो वही अल्फाज में जवाब दो, या उससे बेहतर अल्फाज के अंदर तुम भी उसको दुआ दो। और ये तरीका, ये एक दूसरे से मुलाकात का वक्त, ये उसका तरीका हमें सिखाया जा रहा है कि जब भी तुम्हारी किसी से मुलाकात होगी, उसे ग्रीटिंग करोगे, तो तुम किन अल्फाज के अंदर जवाब दोगे। अब ये तरीका जो है ना, ये बड़े अदब का तरीका है। ये इस्लाम का बड़ा ही इम्पोर्टेंट सा एक शायर है। शायर कहते हैं वो चीजें जो कि हमें अल्लाह की पहचान करवाती हैं। और ये जो अस्सलामु अलैकुम कहना है, किसी को सलाम कहना है मुलाकात के वक्त, ये इस्लाम का शईरा है, शायर में से है, इस्लाम की पहचान है। तो जब भी एक मुसलमान दूसरे मुसलमान से मिले, तो उसे चाहिए कि अपनी मुलाकात का जो आगाज है वो अस्सलामु अलैकुम से करे, ताकि इस बात की पहचान हो सके कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान से मिल रहा है। अल्लाह सुब्हाना व तआला इस बात को इंश्योर करवाना चाहते हैं कि इस्लाम को प्रोमोट किया जाए और ये खूबसूरत से दुआया कलमात जो हैं, इनके साथ अपनी मुलाकात का आगाज किया जाए। अब हमें पता चलता है कि जो सलाम कहना है ना, ये सिर्फ हमारी उम्मत यानी कि उम्मत मोहम्मदी के ऊपर ही नहीं फर्ज किया गया या इसी में ही नहीं राइज, बल्कि ये पहली उम्मतों में भी था। हमें पता चलता है कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हाना व तआला ने तख्लीक किया था, बनाया था, तो आप हजरत आदम को कहा था कि जाओ और जाके फरिश्तों को सलाम कहो। सलाम करने का हुक्म दिया था कि इज़हब वसल्लिम, जा और उन्हें सलाम कर। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम भी गए थे और उनकी सबसे पहले जो फरिश्तों से मुलाकात थी, उसका आगाज सलाम से था। फिर हमें पता चलता है कि जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास फरिश्ते आए थे, तो उन्होंने भी आके सबसे पहला काम क्या किया था? उन्होंने भी सबसे पहले आकर सलाम कहा था। और ये वो अमल कि जो सिर्फ पिछली उम्मतों में और उम्मत मोहम्मदी में ही राइज नहीं है, बल्कि ये तो वो खूबसूरत सा अमल है, ये वो इस्लाम का शायरा है जो कि इस दुनिया के बाद अगली दुनिया के अंदर भी ऐसे ही कायम और दायम रहेगा। ऐसे ही सब एक दूसरे को सलाम कहेंगे। हमें सूरह नहल की आयत नंबर 31 और 32 में वाज़ेह तौर पर पता चलता है कि जब मोमिन की मौत का वक्त होता है, तो मलकुल मौत आता है, वो फरिश्ता आता है और आके क्या कहता है? सलामुन अलैकुम उदखुलुल जन्नत बिमा कुंतुम तामलून। सलामती हो तुम पर सलामती हो, अब तुम जन्नत में दाखिल हो जाओ। क्यों जन्नत में दाखिल हो जाओ? उन आमाल की वजह से जो तुम करती थी। उस रोज वो मलकुल मौत, वो खुद आकर हमारे ऊपर सलामती भेजेगा, सलाम कहेगा और कहेगा कि आ जाओ अब तुम अपनी जन्नतों में, इस वजह से कि तुम जो दुनिया में बड़े अच्छे अमल करती थी ना, जब तुम दुनिया में भी किसी अपनी मुसलमान बहन से मिलती थी, तो तुम उसको अस्सलामु अलैकुम कहती थी, सलाम कहकर उससे मुलाकात का आगाज करती थी। इस्लाम के शायर को तुमने जिंदा रखा हुआ था, अब आ जाओ। वो तुम्हारा जो बड़ा नेक अमल था ना, अल्लाह को बड़ा पसंद आया, अब तुम अल्लाह की जन्नत में दाखिल हो जाओ। फिर हमें पता चलता है कि जन्नत के दरोगा पर, जब जन्नत में हम एंटर होने लगेंगे ना, तो वहां पर ही दरोगा पर हमें फरिश्ते रोकेंगे और वहां पर रोक कर क्या कहेंगे? सलामुन अलैकुम तिब्तुम फदखुलूहा खालिदीन। तुम पर सलामती हो,
तुम पर सलामती हो, तुम बड़ी अच्छी रह गई हो, अब तुम इस जन्नत में आ जाओ, यहाँ तुम हमेशा ही रहोगी। इतने खूबसूरत से अल्फाज के साथ हमारा वहां पे वेलकम किया जाएगा कि तुम पर सलामती हो, तुम बड़ी अच्छी रह गई हो, तुम दुनिया में अपनी जिंदगी बड़ी बच बच के गुजारती थी, गुनाहों से तुम रुकती थी, नेकी के काम करती थी, बरादरी माशरे का खौफ किए बगैर अल्लाह के अहकामात और अल्लाह की तालीमात के मुताबिक अमल करती थी ना, अब तुम बड़ी अच्छी रह गई हो, आ जाओ, अब तुम अल्लाह की जन्नतों में दाखिल हो जाओ, अब तुम यहाँ पर हमेशा ही रहोगी। फिर उसके बाद जब जन्नत के घरों में हम दाखिल होंगे, इमेजिन करें जरा, हम अपने अपने जन्नत में जाकर अपने अपने घरों में अपने अपने महल्लात में बैठे होंगे, वहां पर हमारे पास फरिश्ते आएंगे, फरिश्ते आकर हमें मुखातिब करके कहेंगे सलामुन अलैकुम बिमा सबरतुम फनिअमा उक़बद्दार, सलामती हो तुम पर, दुनिया में सब्र करती थी ना, अब तुम्हें तुम्हारे सब्र का बड़ा ही अच्छा बदला मिला है, अब तुम अपने घर में आराम से सुकून से बैठो, तुम्हारा घर कितना अच्छा है। अल्लाह सुब्हाना व तआला ये जन्नतियों के लिए उन फरिश्तों को भेजेगा। वो फरिश्ते जैसे आज भी हम किसी के घर जाते हैं ना, किसी ने नया घर बनाया हो, हमें इनवाइट करता है कि आए हमारे घर में, हमारा घर देखें, हम जाकर उसको क्या कहते हैं, तुम्हारा घर तो बहुत खूबसूरत है, अल्लाह ने तुम्हें बड़े खूबसूरत घर से नवाजा है। इसी तरह उस दिन फरिश्ते भी आएंगे, आकर कहेंगे सलामुन अलैकुम, तुम्हारे ऊपर सलामती हो, तुम बड़ी अच्छी रह गई हो, बिमा सबर तुम, वो जो तुम दुनिया में सबर करती थी ना, फनिअमा उक़बद्दार, अब ये जो अल्लाह ने तुम्हें एक घर दिया है ना जन्नत के अंदर, ये बड़ा ही खूबसूरत है, अब तुम इस घर में हमेशा ही रहो। अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें भी उस घर का हकदार बना दे, हमें भी जन्नत के उन बागात, उन महल्लात के अंदर बैठकर इसी तरह फरिश्तों से सलामती के अल्फाज सुनने नसीब फरमा, आमीन सुम्मा आमीन। फिर हमें पता चलता है कि वो जो जन्नत की महफिलें है ना, वहां पर कोई लगव बात नहीं होनी, वहां पे किसी ने कोई और दूसरी बात नहीं करनी, ना चुगली, ना गीबतें, ना एक दूसरे की बातें, ना दुनिया के मसले, ना मसाइल, कुछ भी नहीं। वो जो जन्नत की महफिलें है ना, वहां पर कोई लगव बात नहीं होगी, सब एक दूसरे को सिर्फ सलाम सलाम कह रहे होंगे, कीलन सलामन सलामा, सिर्फ एक दूसरे पर सलामती सलामती भेजी जाएगी, उसके अलावा कोई और बात, कोई और अल्फाज होंगे ही नहीं। फिर अल्लाह सुब्हाना व तआला की तरफ से हमें पता चलता है कि सूरा यासीन में अल्लाह सुब्हाना व तआला ने फरमाया कि जन्नत में जन्नतियों के लिए अल्लाह सुब्हाना व तआला खुद रब की तरफ से उन्हें सलाम पेश किया जाएगा और कहा जाएगा सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम, आज तुम्हारे रब की तरफ से भी तुम्हारे ऊपर सलाम है, सलामती है। अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें उन जन्नत का हकदार बना दे, उन जन्नत में जाने वाले खुश नसीब बना दे, हम सबको एक साथ जन्नत के महल्लात में दाखिल फरमा, आमीन सुम्मा आमीन। तो ये वो सलाम है, ये सलाम करने की इम्पोर्टेंस हमें पता चल रही है। और फिर सलाम करना है तो कैसे करना है? सलाम को अपने दिल से करना है। ऐसा नहीं है कि किसी के साथ आपकी कोई लड़ाई है, कोई झगड़ा है, किसी के लिए दिल में कोई बुग़्ज़ है और आप सिर्फ मुंह से उसको सलाम कहे जा रहे हो, तो नहीं, बल्कि सलाम को दिल से कहना है। क्योंकि वो कहते हैं ना कि रह गई रस्में अज़ां रूहे बिलाली ना रही। आज अजान तो कही जाती है, लेकिन वो जो हज़रत बिलाल, वो जो रूह से सलाम कहते थे ना, वो ना रही। रह गई रस्में अज़ां रूहे बिलाली ना रही। आज वही हाल है कि रह गई रस्में सलाम, लेकिन रूहे सलामी ना रही। आज हम दिल की गहराई से एक अच्छे तरीके से, अहसन तरीके से किसी को सलाम नहीं कहते हैं, लेकिन अल्लाह सुब्हाना व तआला यहाँ पर वाज़ेह तौर पर हमसे ये डिमांड कर रहे हैं कि किसी के लिए अपने दिल के अंदर कोई गीबत, चुगली, हसद नहीं रखना है, बल्कि अच्छे तरीके से दिल की गहराई से जो है वो किसी को सलाम कहा जाएगा। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब सहाबा महफिल में मौजूद हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल कर रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें जन्नत में जाने वाले आमाल बता दीजिए। देखिए कितनी जन्नत में जाने की दौड़ लगी हुई है। सहाबा बार बार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल कर रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत में जाने वाले अमाल बता दीजिए, ताकि हम जल्दी जल्दी वो कर हम जन्नत के हकदार बन जाएं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें फरमाया, देखो तुम 4 काम करो, तुम जन्नत में दाखिल हो जाओगे। क्या 4 काम? सबसे पहला काम, भूखों को खिलाओ। वो भूखे, वो मस्कीन, वो यतीम जिनके पास खाने को कुछ नहीं है, उनके खाने का ख्याल रखो। भूखों को खिलाओ, रिश्तों को मिलाओ, सलाम को फैलाओ और नमाज उस वक्त पढ़ो जब सब सो रहे।
4 करने के काम, जिस किसी ने ये 4 काम कर लिए उसके लिए जन्नत का वादा है। अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें ये चारों काम करने वाला बना दे। हम भूखों को, जो भूख है उसका ख्याल रखें, उनके लिए मदद और मुआविनत करें। हम अपने रिश्ते, वो ब्लड रिलेशंस जिसको जोड़ने का हुक्म दिया गया, या अल्लाह हम उन रिश्तों को मिला कर रखें। और फिर ये सलाम, इस सलाम को रूह के साथ एक दूसरे जो है वो हम करें। और फिर वो रात का वक्त, वो तहज्जुद का वक्त जब सब सो रहे होते हैं, अल्लाह सुब्हाना व तआला आसमाने दुनिया पर आकर खुद पुकार कर कहते हैं कि है कोई मेरा बंदा मुझसे मांगने वाला, जो मुझसे मांगे और मैं उसको अता करूं। या अल्लाह हमें उस वक्त में उठकर आपसे मांगने की तौफीक दे दीजिए, ताकि हम आपके जो जन्नत है उसके जो है हकदार बन जाएं। आमीन सुम्मा आमीन। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सलाम में पहल किया करो, चाहे किसी को जानते हो नहीं जानते हो, सलाम में पहल किया करो, क्योंकि ये वो पहल है जो कि अल्लाह सुब्हाना व तआला को बड़ी पसंद है। अल्लाह सुब्हाना व तआला के रहम के इंसान बड़ा करीब हो जाता है, और अल्लाह सुब्हाना व तआला दिल से जो किबर है, जो तकब्बुर है, उसको भी निकाल देता है। फिर अलामाते क़यामत बताते हुए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के करीब जाकर सलाम उठ जाएगा। सलाम उठ जाएगा, लोग एक दूसरे को देखेंगे, पहचानेंगे, लेकिन उसके बावजूद एक दूसरे को सलाम नहीं कहेंगे। और फिर सलाम की जगह ले ली जाएगी हेलो, हाय, बाय, ये सारे अल्फाज जो कि सलाम की जगह पर इस्तेमाल किए जाएंगे। जबकि एक मोमिन पर ये हक है कि जब वो मुलाकात करे तो सलाम करे, जब छींक आए तो उसको दुआ दे, जब वो दावत दिया जाए तो उस दावत को कबूल करे, अगर वो बीमार है तो उसकी अयादत के लिए जाया जाए, और अगर कोई फौत हो चुका है तो उसके जनाजे में शरीक हो। ये 5 काम एक मोमिन पर हक है जो कि अदा किए जाएंगे। अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें समझने की तौफीक दे। फिर उसके बाद आदाब का जो सलाम करने का जो अदब और तरीका है, उसके बारे में हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का बहुत ही खूबसूरत सा अंदाज, कि जब भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर पेश होना होता था तो हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते थे अस्सलामु अलैकुम या रसूलुल्लाह उदखुलुल उमर, यानी कि सलाम भी कह दिया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना तारुफ भी करवा दिया कि मैं कौन हूँ, और साथ ही इजाजत भी ले ली। तो बड़े खूबसूरत से अल्फाज का इस्तेमाल, तो हमें पता चलता है कि जो सलाम है जब घरों में दाखिल होने लगे तो उस वक्त भी सलाम का जो है वो खास तौर पर एहतमाम किया जाए। उसके बाद जो छोटे हैं वो बड़ों को सलाम करेंगे, जो बैठे हुए हैं वो बाहर से आने वाले जो हैं वो बैठे हुओं को सलाम करेंगे। इसी तरह से महफिल के अंदर भी कोई बाहर से आ रहा है तो वो पहले से मौजूद लोगों को सलाम करेगा। फिर उसके बाद घर के जो छोटे बच्चे हैं उनको भी इस चीज की तरबियत की जाएगी। और कैसे तरबियत की जाएगी? जब आप खुद अपने अमल से उन्हें करके दिखाएंगे कि जब जब आप बाहर से आए उस वक्त उन्हें सलाम कहें घर पर आकर, ताकि उनके अंदर भी जो आदत है वो डेवलप हो जाए। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ तक फरमाया कि जब किसी को सलाम करो तो उसे सुनाओ, यानी कि ऊंची आवाज में कहो, सिर्फ मुंह में ही नहीं। जब सलाम करो तो उसे सुनाओ, क्योंकि ये बड़ी पाकीज़ा दुआ है अल्लाह सुब्हाना व तआला की तरफ से, तो इस दुआ को अपनाना है। फिर वो सलाम के वो कलिमात जिनकी फजीलत इतनी है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने बताया कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल के अंदर एक शख्स आता है और आकर कहता है अस्सलामु अलैकुम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस शख्स के लिए 10 नेकियां हैं। फिर एक दूसरा शख्स आया और आकर उसने क्या कहा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस शख्स के लिए 20 नेकियां हैं। फिर एक और शख्स आया और उसने आकर कहा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसके लिए 30 नेकियां। गोया इतना छोटा सा लफ्ज, सिर्फ सलाम का कहना, उसको बढ़ाते चले जाना, 10-10 नेकियां जो है उनका ऐड ऑन होते जाना है। अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें सलाम को ऐसी ही दिल की रूह के साथ जो है हमें अदा करने की तौफीक दे। फिर उसके बाद सलाम जो है ना, इसके करने के मुख्तलिफ तरीके भी हैं। देखिए अब हर शख्स है ना, वो अगर कोई भी अपनी मुलाकात का, अपनी बात का आगाज कर रहा है, जैसे अगर कोई चैटिंग नहीं कर रहा है, किसी को कोई खत लिख रहा है, उसके लिए भी आगाज जो है वो सलाम से किया जाएगा। भले वो मैसेजेस और टेक्स्ट की फॉर्म में ही हो रहा है, लेकिन बजाय इसके कि हम हाय हेलो के अल्फाज का इस्तेमाल करें, उसके बजाय अस्सलामु अलैकुम से जो है आगाज किया जाए। हर शख्स अगर कोई दूर भी है, अगर वो दूर से किसी को सलाम करना चाह रहा है तो पुकार कर, अगर ऊंची से ना कहे
اس کو ہاتھ کے اشارے سے سر کو ہلا کر کسی بھی طرح سے آپ سلام کہہ سکتے ہو۔ پھر اس کے بعد سلام کرنے کے دو اور طریقے بھی ہیں۔ ایک طریقہ مصافحہ کرنا یعنی کہ ہاتھ ملانا۔ حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کے الفاظ ہیں کہ مصافحہ کرو۔ مصافحہ یعنی کہ ہاتھ ملانا۔ اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس سے دل میں سے غل جاتا رہتا ہے، دل جو ہے وہ پاک ہو جاتے ہیں، اور جب تک ایک مومن کا ہاتھ دوسرے مومن کے ہاتھ میں رہتا ہے تو اس وقت تک اس کے سارے گناہ جو ہیں وہ جھڑتے رہتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں بھی جو مصافحہ کی عادت ہے اس کو اپنانے کی توفیق دے۔ پھر اگلا طریقہ معانقہ۔ معانقہ کہتے ہیں گلے ملنا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص سے تم محبت کرتے ہو اسے بتاؤ کہ تم اس سے محبت کرتے ہو۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلتے پھرتے ہوتے اس وقت ہر کسی کو سلام کہتے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دیر کے بعد آتے تو سب سے مصافحہ کرتے یعنی کہ ہاتھ سے سلام لیتے۔ اگر آپ کچھ دیر کے بعد آتے تو پھر آپ معانقہ کرتے یعنی کہ لوگوں سے گلے ملتے۔ تو یہ وہ چیز ہے جس کے فائدے بہت زیادہ ہیں۔ ایک دوسرے کے لیے دل سے جو گل ہے وہ جاگتا رہتا ہے، محبتیں پیدا ہوتی ہیں، جھگڑے ختم ہو جاتے ہیں، امن اور سکون آتا ہے، ایک دوسرے کے لیے دل میں محبت پیدا ہوتی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں سلام کی جو عادت ہے اس کو عام کرنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ مسلمانوں تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم منافقوں کے بارے میں دو گروہ بن گئے ہو، حالانکہ اللہ نے انہیں ان کے اعمال کی بدولت اوندھا کر دیا ہے۔ کیا تم یہ چاہتے ہو کہ اللہ جسے گمراہ کیا اسے راہ راست پر لے آؤں؟ حالانکہ جسے اللہ گمراہ کر دے آپ اس کے لیے کوئی راہ نہیں پا سکتے۔ وہ تو یہ چاہتے ہیں کہ تم بھی ویسے ہی کافر ہو جاؤ جیسے وہ خود ہوئے ہیں تاکہ سب برابر ہو جائیں، لہٰذا ان سے اپنا کسی کوئی دوست نہ بناؤ یہاں تک کہ وہ اللہ کی راہ میں ہجرت کر کے نہ آ جائیں، اور اگر وہ ایسا نہ کریں تو جہاں بھی انہیں پاؤ انہیں پکڑو اور قتل کرو، اور ان میں سے کسی کو بھی اپنا دوست یا مددگار نہ بناؤ۔ البتہ اس حکم سے وہ منافق مستثنا ہے جو ایسی قوم سے جا ملے جس سے تمہارا معاہدہ ہو چکا ہو، یا وہ بھی مستثنا ہے جو تمہارے پاس دل برداشتہ آتے ہیں اور نہ تمہارے خلاف لڑنا چاہتے ہیں نہ ہی اپنی قوم سے۔ کسی مومن کا یہ کام ہی نہیں ہے کہ وہ کسی مومن کو قتل کرے الا یہ کہ غلطی سے ایسا ہو جائے۔ اب یہ وہ آیت جس کے اندر اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں قتل کے جو ہے وہ طریقہ بتا رہے ہیں۔ دیکھیں قتل جو ہے نا وہ دو طرح کا ہے، دو قسمیں ہیں قتل کی۔ دو قسمیں، ایک ہوتا ہے قتل عمد جو کہ ہم نے سورہ بقرہ میں بڑی ڈیٹیل سے دیکھا، وہ قتل جو کہ جانتے بوجھتے دیدہ دانستہ طور پر پلانڈ کر کے قتل کیا جائے، یہ وہ قتل ہے جس کے بارے میں سورہ بقرہ میں ہم نے کمپلیٹ تصور دیکھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کے لیے کہا کہ اس میں تم بدلہ لوگے، یعنی کہ قصاص یا خون بہا کا جو معاملہ ہے وہ بتا دیا گیا، اور پھر واضح طور پر ہمیں یہ بھی بتا دیا کہ حیات یا اولی الالباب، کہ اس کے اندر تمہارے لیے ایک زندگی ہے عقل مندو، اگر تم بدلہ لوگے یا خون بہا لوگے تو تمہارے لیے زندگی ہے۔ اس سے اگر ایک شخص جو ہے وہ مرا ہے، قتل ہوا ہے، تو پھر باقی سب کے لیے نصیحت ہو جاتی ہے انہیں کہ انسانی خون جو ہے وہ اتنا ارزاں نہیں ہے، ایسے ہی کسی کو نہیں مارا جائے گا۔ اور پھر اب یہاں پر جس قتل کا جو ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تذکرہ فرما رہے ہیں وہ ہے قتل خطا، یعنی کہ ایسا قتل جو کہ آپ نے جانتے بوجھتے نہیں کیا، نوٹ نوئنگلی ہوا ہے، بھول چوک سے ہوا ہے، اس کے اندر آپ کی کوئی نیت کوئی ارادہ نہیں تھا، لیکن آپ سے کوئی قتل جانے انجانے میں ہو گیا ہے۔ جیسے مثال کے طور پر کوئی روڈ سائیڈ ایکسیڈنٹ ہے، گاڑی تھی، اوور سپیڈنگ تھی، آتے آتے پتہ نہیں چلا اور اس کے سامنے کوئی شخص آ کر اس کا قتل ہو گیا۔ اسی طرح کوئی میڈیکل ڈاکٹر ہے، اس سے کوئی خدا نخواستہ غلط دوائی دے دی گئی جس سے وہ انسان جو ہے وہ فوت ہو گیا، یہ بھی کیا ہے؟ یہ قتل خطا ہے۔ کوئی سرجن ہے، اس سرجن سے کچھ ایسی غلطی ہو گئی کہ آپریٹ کرتے دوران اس کا کوئی جو اوزار تھا وہ اس کے پیٹ کے اندر ہی رہ گیا، اس سے اس کو بیماریاں ایسی لاحق ہوئی یا اس کی ڈیتھ ہو گئی، یہ بھی قتل خطا ہے، اس نے خود ایسا کرنا نہیں چاہا تھا۔ پھر اس کے بعد اگر کوئی انجینئر ہے، کوئی برج وغیرہ بنا رہا ہے، اس کی برج کی کنسٹرکشن کے اندر کوئی ایسا فالٹ آ جاتا ہے کہ اس سے جو ہے وہ برج گر جائے، اس سے کوئی نقصان ہو جائے، تو یہ بھی قتل خطا ہے، جان بوجھ کر نہیں کیا گیا۔ لیکن قرآن میں پھر بھی اس کا تذکرہ کیا گیا، قرآن نے واضح طور پر بتایا، حدیث نے اس کی لمٹ بتائی کہ اگر کوئی قتل خطا بھی کرتا ہے نا، اس وقت بھی اس کے اوپر دو کنڈیشنز لاگو ہوتی ہیں۔ نمبر 1 وہ اس کا خون بہا ادا کرے گا، نمبر 2 یا وہ اس کا کفارہ ادا کرے گا۔ اب اس کیس کے اندر پہلے ہم یہ جو کفارہ ہے اور جو خون بہا ہے اس کی لمٹ دیکھ لیتے ہیں، پھر اس کی حکمت سمجھیں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے واضح طور پر بتا دیا کہ جو تم نے خون بہا دینا ہے نا،
اس کی کیا لمٹ ہے۔ کوئی انسان اگر کسی سے قتل خطا ہو جائے تو اس کو اس کا خون بہا ادا کرنے کے لیے اس کو 100 اونٹ دینے ہوں گے۔ اگر 100 اونٹ نہیں دے سکتا تو پھر اس کو 100 گائے دینی ہوگی۔ اگر 100 گائے بھی نہیں دے سکتا تو 2000 بکریاں، اور اگر وہ یہ اس شکل میں نہیں دے سکتا تو ان کی قیمت کے ان کی جو برابر کی جو قیمت ہے وہ ادا کرنی ہوگی۔ یہ خون بہا ہے قتل خطا کا۔ اور پھر اس کے بعد اگر کوئی یہ خون بہا ادا نہیں کر سکتا تو وہ اس کا کفارہ ادا کر دے۔ اور اس کا کفارہ کیا ہے کہ ایک انسان کو جو کہ یہ غلطی کرتا ہے اس کو مسلسل 2 ماہ کے روزے رکھنے ہوں گے۔ تو یہ خون بہا اور کفارہ کا ہمیں طریقہ بتا دیا گیا۔ اب یہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قتل خطا کا جو بدلہ بتایا، اس کے پیچھے کی وجہ کیا تھی؟ اتنا بھاری خون بہا، اتنی زیادہ قیمت ادا کی جائے گی، اگر کفارہ ہے تو وہ 2 ماہ کے مسلسل روزے رکھے جائیں گے، یہ کیوں ہے؟ بیسیکلی اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہاں پر یہ واضح کرنا چاہ رہے ہیں کہ دیکھو جو انسان کا خون ہے نا وہ اتنا سستا نہیں ہے، انسانی خون اتنا ارزاں نہیں ہے کہ کوئی بھی اسے اتنی آسانی سے بہا دے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے واضح طور پر یہ حکم دینے کے پیچھے اس کا مقصد یہ تھا کہ تاکہ کوئی انسان دوبارہ وہ غلطی نہ دہرائے، دوبارہ کوئی انسان جو ہے وہ اس طرح کی غلطی نہ دہرائے اور اس سے ایک انسانی خون جو ہے وہ ضائع نہ ہو جائے۔ اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اتنی سخت جو ہے اس کے اوپر ہمیں کفارہ اور خون بہا بتا دیا۔ جیسے ڈاکٹرز ہیں ہمارے ہاں، کیا ہوتا ہے؟ صرف زیادہ سے زیادہ مال بنانے کے لیے زیادہ سے زیادہ لوگوں کو پکڑ لیتے ہیں۔ سرجنز جو ہیں وہ بہت زیادہ جو اپنے پاس مریض ہیں ان کو لے لیتے ہیں اور پھر اس کے اندر اپنی نااہلی دکھاتے ہیں۔ پھر جلدی کے اندر وہ جو شیطان کی طرف سے ساری کی ساری جلد بازی ہے، پھر اس میں لوگوں کی جانوں کے ساتھ کھیل جاتے ہیں۔ اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہاں پر واضح طور پر کہہ رہے ہیں کہ یہ جو سارا طبقہ ہے اس کو بھی اس بات سے جو ہے وہ آگاہ کر دیا جائے کہ اس چیز سے اس کے بھی ایک بھاری جو ہے وہ سزا ہوگی، قتل خطا کے لیے بھی خون بہا یا پھر جو کفارہ ہے وہ ادا کرنا ہوگا۔ اسی طرح ہمارے ہاں جو ٹین ایجرز ہیں، جو امیر باپ کی بگڑی ہوئی اولادیں ہیں، ان کے ہاتھوں میں گاڑیاں پکڑا دی جاتی ہیں، ان کے پاس ڈرائیونگ لائسنس بھی نہیں ہوتا ہے، وہ جا کر اوور سپیڈنگ کر کے ان کے سامنے کوئی بھی آئے ٹھوک کر اس کو پیچھے ہو جاتے ہیں، ان کو کوئی پکڑنے والا پوچھنے والا بھی نہیں۔ امیر باپ کا بیٹا ہے، اس کو بچا لے گا، جیل سے نکال لے گا، لیکن وہ جو شخص وہ جو فوت ہو گیا اس کا کیا معاملہ ہے؟ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسی لیے واضح طور پر یہاں پر جو دیت کا تصور ہے وہ بتا رہے ہیں کہ مسلم معاشرے کے اندر رہتے ہوئے یہ ادا کرنی پڑے گی، یہ ادا ہوگی تو اس سے مسلمانوں کو ایک دوسرے کی جو جان ہے اس کی امپورٹنس پتہ چلے گی کہ انسانی خون اتنا ارزاں نہیں ہے کہ اسے اتنی آسانی سے بہا دیا جائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں قرآن کے تمام یہ احکامات کو سمجھنے کی توفیق دے اور پھر ان کے مطابق اپنے قانون بھی بنانے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ ایمان والو، جب تم اللہ کی راہ میں سفر کرو، جہاد پر نکلو، تو اگر کوئی شخص تمہیں سلام کہے تو اسے یہ نہ کہو کہ تم تو مومن نہیں ہو، بلکہ اس کی تحقیق کر لیا کرو۔ یہ کیا معاملہ تھا؟ یہاں پر مسلمانوں کو ایک طریقہ سکھایا جا رہا ہے۔ بیسیکلی کیا تھا کہ جب مکہ میں نیا مسلمان ہونا شروع ہوئے تھے نا، تو اس وقت ان کے اندر کوئی ڈفرنس نہیں رہا تھا۔ جب مکہ میں نئے نئے مسلمان ہونا شروع ہوئے تو سب رلے ملے تھے، سب آئیڈینٹیکل تھے، کوئی پتہ ہی نہیں چلتا تھا کون مسلمان ہے کوئی کافر ہے۔ اب جب اس موقع پر انہیں اس جنگ کا جو ہے وہ حکم دیا گیا، اب جنگ ہونی تھی، تو مسلمان بہت زیادہ ملے جلے تھے، آئیڈینٹیکل تھے، ان کی پہچان کرنا بڑا ہی مشکل تھا، امپاسبل تھا آلموسٹ۔ تو اب جب جنگ کرنی تھی تو اس کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مسلمانوں کو ایک حکمت عملی سکھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے، اور انہیں یہ کہا گیا کہ جب بھی کسی کو یہ پہچان کرنی ہو کہ دوسرا انسان جو ہے وہ مسلمان ہے یا نہیں، تو اس کے لیے ایک پاس ورڈ یا پاس کوڈ رکھ دیا گیا۔ یعنی کہ جب بھی کوئی شخص جو ہے اس کو یہ بات جنگ کے اندر ریئلائز کروانی ہوگی کہ میں مسلمان ہی ہوں، مجھ پر حملہ نہ کیا جائے، تو اس کے لیے ایک پاس ورڈ، ایک کوڈ ورڈ بتا دیا گیا، اور وہ کیا تھا کہ وہ کہے گا السلام علیکم، اور دوسرا کوڈ ورڈ یہ تھا کہ لا الہ الا اللہ۔ یہ وہ کلمہ اور یہ سلام کا طریقہ، یہ 2 کوڈ ورڈز پاس ورڈ بتا دیے گئے کہ یہ استعمال کر کے اپنے آپ کو جو ہے وہ بچایا جا سکتا ہے۔ اب ایسے ہی ہوا، ہمیں ایک واقعہ پتہ چلتا ہے کہ ایک صحابی تھے جو جنگ کے اندر بڑی تیزی سے تلوار چلا رہے تھے۔ اب تلوار چلاتے چلاتے ان کے سامنے ایک شخص آیا جو کہ مشرک تھا۔ اب وہ صحابی کہتے ہیں کہ مجھے اس بات کا یقین تھا کہ وہ شخص جو ہے وہ مشرک ہے، تو اسی لیے وہ شخص جب میں اس کے اوپر تلوار چلانے لگا تو اس نے جلدی سے پڑھ لیا لا الہ الا اللہ۔
तो हालांकि मैं जानता था कि वो शख्स जो है वो मुशरिक है, इसलिए मैं बाज नहीं आया और मैंने तलवार चलाई और वो शख्स जो था वो कत्ल हो गया। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब खबर पहुंची, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज्यादा नाराज हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तूने उसे कत्ल कर दिया? और वो कलमा पढ़ रहा था। गोया कि इतना बड़ा गुनाह कि एक कलमा गो था और तूने उसने कलमा पढ़ लिया, उसके बावजूद तूने उसे कत्ल कर दिया। फिर एक और जगह हमें पता चलता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुमने उसके दिल में नकब लगाकर चेक किया था कि क्या वो मुसलमान है या नहीं? जब वो अपनी जुबान से खुद कलमा पढ़ रहा था, ला इलाहा इल्लल्लाह के अल्फाज बोल रहा था, तो तुमने उसे कत्ल क्यों किया? गोया कि एक कलमा गो, एक मुसलमान की जान लेना इस हद तक बुरा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये अल्फाज ये याद रख लीजिए। लेकिन आज हमारे यहाँ मुसलमान दूसरे मुसलमान का खून ऐसे बहा रहा है जैसे उसको कोई फिक्र ही नहीं है, कोई परवाह ही नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पर वाज़ेह तौर पर बता दिया कि मुसलमानों के हाथों से मुसलमानों का कत्ल होना इतना ही नापसंदीदा है। लेकिन आज के दौर में वो बम धमाके, वो मस्जिदों को उड़ा दिया जाता है, कोई फिक्र ही नहीं की जाती है कि ये हमारे मुसलमान बहन भाई हैं। ये सारा कुछ सिर्फ और सिर्फ जल्दबाजी की वजह से हुआ, बदगुमानी की वजह से हुआ। जब किसी इंसान ने कलमा पढ़ लिया तो उसके साथ जब ये मामला किया गया तो वो रब भी नाराज हो गया। हमें पता चलता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स का खुद खून बहा भी अदा किया था और नबी वो उस सहाबी की तरफ से खुद उसका खून बहा अदा किया। यहाँ से हमें एक बार फिर वो जो कत्ले खता थी उसका खून बहा अदा करने का हुक्म भी पता चल गया और साथ ही ये भी पता चल गया कि कोई कलमा गो मुसलमान जो है उसका खून बहाना दूसरे मुसलमान के लिए बहुत ज्यादा नापसंदीदा है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें कुरान के अहकामात को समझने की तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। अगर तुम दुनिया की जिंदगी का सामान चाहते हो तो अल्लाह के यहाँ बहुत से अमवाले गनीमत है। उससे पहले तुम्हारी अपनी भी यही सूरत हाल थी, फिर अल्लाह ने तुम पर एहसान किया, लिहाजा तहकीक जरूर कर लिया करो और जो कुछ तुम करते हो यकीनन अल्लाह उससे खबरदार है। जो लोग बगैर किसी माजूरी के बैठ रहे, जिहाद में शामिल ना हो और जो लोग अपनी जानों और अपने अमवाल से अल्लाह की राह में जिहाद करते रहे, दोनों की हैसियत बराबर नहीं हो सकती। अब ये वो आयत जिसके अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें जिहाद का हुक्म दे रहे हैं और जिहाद जो है उसके बारे में हमें एक डिटेल बता रहे हैं। बेसिकली सबसे पहले मैं आपको इस आयत का जो मतलब है पहले हम वो समझते हैं, फिर हम इसके अंदर जिहाद की इंपॉर्टेंस और फजीलत जो है वो आज हम इसी पॉइंट पर देख लेंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पर अल्फाज का इस्तेमाल किया, ला यस्तविल काइदून, नहीं है बराबर बैठ रहने वाले। अब यहाँ पर दो अल्फाज, एक है काइदून और दूसरा है मुजाहिदून। ये दो अल्फाज हैं जिनके अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कंपैरिजन, पहले हम इनके अंदर फर्क देख लेते हैं कि क्या है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पे टू ग्रुप ऑफ पीपल का तज़किरा करते हुए बताया। एक वो लोग हैं जो कि अल काइदून है, वो बैठे ही रहते हैं, वो अल्लाह की राह में नहीं निकलते हैं, उनको कोई माजूरी कोई ऐसी तकलीफ नहीं आ पहुंची है, लेकिन उसके बावजूद भी वो अल्लाह की राह में नहीं निकलते हैं। ये वो लोग हैं जो इनएक्टिव हैं, जो पार्टिसिपेट ही नहीं करते हैं, अल्लाह की राह में जिहाद के लिए नहीं निकलते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पर उन लोगों का तज़किरा किया। अच्छा, अब इसके अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने साथ ही एक लफ्ज का इस्तेमाल भी किया, गैर उलिल ज़रर, यानी कि वो लोग, ये उलिल ज़रर वो हैं जिन्हें कोई डिसएबिलिटी है, जिन्हें कोई तकलीफ है, कोई माजूरी है और वो उस वजह से अगर नहीं निकल रहे तो फिर उनके ऊपर जो है वो पकड़ नहीं होगी। यहाँ पर इससे मुराद ये भी है कि अगर कोई शख्स है, अब वो लंगड़ा है, अब वो नहीं निकल सकता, वो जिहाद के लिए नहीं जा सकता, तो यहाँ पर उसका फिर तज़किरा नहीं किया जा रहा। और दूसरी तरफ ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो अल्फाज इस्तेमाल किए वो है अल मुजाहिदून, वो लोग जो कि जिहाद के लिए निकलते हैं। गोया कि अल्लाह की राह में जो जिहाद के लिए निकलते हैं, अल्लाह कह रहा है कि वो लोग और जो जिहाद के लिए नहीं निकलते, जो अपने घरों में बैठे रहते हैं, वो दोनों बराबर नहीं हो सकते। गोया कि जिहाद के लिए निकलने वालों का एक अजर ज्यादा है, एक दर्जा ज्यादा है और ना निकलने वालों का दर्जा जो है वो कम है। अब क्या हुआ, जो ही आयत नाजिल हुई तो सहाबा जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द मौजूद हैं। अब इस मौका पर जो है वो गज़वा बदर की हमें पता चलता है कि तैयारी का मौका है, गज़वा बदर की तैयारी चल रही है। ये आयत अल्लाह पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो है अब नाजिल हुई और ये अल्फाज का इस्तेमाल किया गया कि बैठ रहने वाले जिहाद के लिए निकलने वालों के बराबर नहीं हो सकते हैं। अब सहाबा तो वो थे जो सिर्फ आयात को सुनते नहीं थे,
बल्कि उसके ऊपर रिएक्ट करते थे, रिस्पॉन्ड करते थे, अपना मुहासिबा करते थे। अब उसी वक्त उसी महफिल के अंदर एक सहाबी हजरत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम, जो कि एक बड़ी उम्र के नाबीना सहाबी थे, हमें पता चलता है ये उसी महफिल के अंदर मौजूद थे। और जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत पढ़कर सुनाई कि बैठ रहने वाले जिहाद पर निकलने वाले दोनों बराबर नहीं हो सकते हैं, ये अपना मुहासिबा करने लगे कि मैं तो नाबीना हूँ, मैं तो जंग के लिए नहीं जा सकता हूँ। अगर मुझसे अल्लाह सुब्हाना व तआला ने पकड़ कर ली या मेरा दर्जा जो है वो बाकी सब सहाबा से कम हो गया, ये क्या है? ये फस्तबिकुल खैरात है ना, नेकियों की दौड़ लगी है। उन्हें लग रहा है कि मेरी टांग नहीं है, मैं नाबीना हूँ, मैं जंग के लिए नहीं जा सकता, तो उससे अल्लाह सुब्हाना व तआला मेरा एक दर्जा कम कर देंगे। फौरन ही उसी वक्त ही अल्लाह सुब्हाना व तआला से मुखातिब होकर दुआ करने लगे और क्या कहते हैं, इलाही मेरे उज़्र को मद्दे नजर रखकर कोई हुक्म नाजिल फरमा, इलाही मेरे उज़्र को मद्दे नजर रखकर कोई हुक्म नाजिल फरमा, इलाही मेरे उज़्र को मद्दे नजर रखकर कोई हुक्म नाजिल फरमा। आसमान की तरफ देखते हैं, 3 दफा ये दुआ करते हैं। ये वो सहाबी थे, ये वो लोग थे, ये वो अनअमता अलैहिम थे जो कि मकबूलुद दुआ थे। ये वो सहाबा थे कि जब दुआ करते थे तो अल्लाह इनकी दुआ को फौरन कबूल भी करता था। अब जब ये दुआ की कि इलाही मेरे उज़्र को मद्देनजर रखकर कोई हुक्म नाजिल फरमा, हमें पता चलता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उसी वक्त वही की कैफियत फिर से नाज़दारी होती है और आपको इन आयत के अंदर एक लफ्ज का जो है वो एडिशन कर दी जाती है, गैरु उले ज़रर। इन अल्फाज का एड ऑन कर दिया जाता है कि वो लोग जो किसी उज़र की वजह से नहीं निकलते ना, उनके अलावा। तो ये जो सहाबी हैं हज़रत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम, ये बहुत खुश हो जाते हैं क्योंकि उनका एक सॉलिड वैलिड रीजन था जिसकी वजह से वो जंग में नहीं जा सकते थे। तो यहाँ से हमें जिहाद की इम्पोर्टेंस पता चल रही है कि अल्लाह कह रहा है जो कि बगैर किसी उज़र के जिहाद के लिए नहीं निकलते हैं, वो जिहाद पर जाने वालों के बराबर नहीं हो सकते हैं। अब बेसिकली जिहाद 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 करें, ये है क्या? हमारे यहाँ बेसिकली जो जिहाद है ना, उसका मतलब ये लिया जाता है, हमारे जो फॉरेन मीडिया है, बाहर के जो ममालिक हैं, उन्होंने मुसलमानों को बहुत ज्यादा डिग्रेड करने के लिए इस बात पर इतना ज्यादा जोर दिया कि देखें जो कोई मुसलमान है ना, वो जब भी किसी भी मकसद के लिए लड़ता है तो वो जिहाद है। नहीं, अल्लाह कह रहा है कि जब भी कोई मुसलमान किसी अपनी जाती वजह से लड़ता है, पावर के लिए या पैसे के लिए लड़ता है, तो नहीं, वो जिहाद नहीं है। बल्कि जिहाद वो है कि जब कोई शख्स अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए निकलता है, अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए निकलता है, जुल्म के खिलाफ जद्दोजहद करने के लिए निकलता है, एफर्ट करता है, कोशिश करता है, अपनी जान मैदाने जंग में बचाने के लिए दुश्मन पर वार करता है, तो इसको कहते हैं जिहाद। ये बेसिकली जिहाद है जिसका हमें हुक्म दिया गया कि टू स्ट्राइव, टू स्ट्रगल, कोशिश की जाए, एफर्ट की जाए अल्लाह के दीन की सरबुलंदी की और अपने आप को जो है वो मैदाने जंग के अंदर बचाव के लिए, इसको जिहाद कहते हैं। इसकी इजाजत मौजूद है। और जो जिहाद है ना, वो सिर्फ फिर यही नहीं है कि मैदाने जंग में जिहाद किया जाए, बल्कि जिहाद की और भी बहुत सी किस्में हैं। सबसे बड़ा जिहाद जो कि एक इंसान अपने नफ्स के खिलाफ करता है, सबसे ज्यादा अफजल जिहाद वो होता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वाज़ेह तौर पर बता दिया कि जो कोई इंसान जो है वो जिहाद करे अपने नफ्स के खिलाफ, तो उसके अजर जो है वो बहुत ज्यादा है। वो अजान का वक्त जब होता है और मुअज्जिन पुकार पुकार कर कहता है, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, नमाज की तरफ आओ, फलाह की तरफ आओ, कामयाबी की तरफ आओ, तो वो बेसिकली क्या है? वो अपने नफ्स के खिलाफ जिहाद होता है। जो कोई इंसान उस मुअज्जिन की आवाज सुनकर उठकर अल्लाह सुब्हाना व तआला की मस्जिदों का रुख करता है, तो ये वो जो शैतान जो उसको रोक रहा होता है, उसकी बात ना मानते हुए अल्लाह की राह में निकलना, ये भी जिहाद है। फिर वो जिहाद जो कि हमारा मुआशरा, पूरा का पूरा मुआशरा इस बात की तरफ माइल और कायल करे कि तुम्हारा जो रब है ना, जो तुम ये मुआशरे के अंदर रहते हुए अमल कर रहे हो, ये तुम्हारे लिए बड़े ही अच्छे हैं। एक शैतान जो है वो इस बात पर माइल और कायल करता है कि देखो, ये जो तुम चुस्त सा लिबास पहनकर निकलोगी ना, इसमें तुम बड़ी खूबसूरत लगोगी, सारे लोग तुम्हें देखेंगे, पूरी महफिल के अंदर हर किसी की नजर जो है वो तुम्हारे ऊपर ही रहेगी। ये वो अपना नफ्स है, ये वो शैतान है जो कि उसको बरगलाता है, उसको इस चीज पर माइल और कायल करता है। जो कोई इंसान उस शैतान के वसवसों से, उस नफ्स के वसवसे से बच गया और उसने अल्लाह के अहकामात के मुताबिक ही करना चाहा और उस शैतान की बातों को पसे पुश डाल दिया, तो गोया कि ये भी जिहाद है।
یہ بھی جہاد ہے کہ کوئی انسان ان شیطان کے وسوسوں سے بچ جائے۔ پھر اس کے بعد یہ ہمارا معاشرہ جو کہ ہر برائی کو مزین کر کے دکھاتا ہے، یہ معاشرہ جو بے حیائی کو فیشن کا نام دیتا ہے، ناچ گانے کو کلچر کا نام دیتا ہے، یہ وہ معاشرہ جس کی راہ کوئی اور ہے، نہ وہ اللہ کو جانے، نہ نبی کو جانے، نہ ان کی حدیث اور سنت کو جانے، لیکن ہماری راہ الگ ہے۔ اگر ہم ان کی راہ کو چھوڑ کر اپنی سیدھی راہ پر چلنا شروع کر دیں تو گویا کہ یہ بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے ایک بہت بڑا جہاد ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں یہ چھوٹے چھوٹے جہاد کرنے، کوشش، ایفرٹ اور سٹرگل کرنے کی توفیق دے، آمین۔ پھر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک دفعہ پوچھا گیا تھا، ایو الجہاد افضل یا رسول اللہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے افضل جہاد کون سا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے نفس کے خلاف جہاد کرو، کشمکش کرو، کوشش کرو، مقابلہ کرو، اور اس نفس کو اللہ کا مطیع بنا لو، اللہ کا فرما بردار بنا لو۔ یہ سب سے افضل اور سب سے بڑا جہاد ہے۔ پھر اس کے بعد جب وہ واقعہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ تبوک سے واپس آ رہے ہیں، لڑ کے غزوے سے واپس آ رہے ہیں، اور آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، مسلمانوں سن لو، یہ نہ سمجھنا کہ جو تم جہاد کر کر آ رہے ہو یہ بس اتنا ہی تھا، وہ ختم ہو گیا، نہیں، وہ ختم نہیں ہوا، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رجعنا من الجہاد الاصغر الى الجہاد الاکبر۔ وہ جو ہم جہاد کر کے آ رہے ہیں نا، وہ تو چھوٹا سا جہاد تھا، وہ تو بس ہم لڑنے گئے تھے اور واپس آ گئے۔ اصل جہاد، بڑا جہاد تو یہ کہ جو کہ ہم یہاں پر مدینہ کی بستی میں رہ کے ہوئے کریں گے، ہر صبح کریں گے، ہر شام کریں گے، دن کے ہر وقت میں کریں گے، اپنے آپ کو، اپنے نفس کو قابو میں، کنٹرول میں رکھیں گے، یہ ہے اصل جہاد۔ یہ ہے وہ جہاد جو ہر صبح ہوگا، ہر شام ہوگا، خیر اور شر کی پہچان میں ہوگا، اپنے آپ کو حلال اور حرام کی پہچان کروانے میں ہوگا، صحیح اور غلط کی ایفرٹ میں ہوگا، جائز اور ناجائز کی ایفرٹ میں ہوگا، زمانے کی روش اور دین کے تقاضے کا ٹکراؤ ہوگا۔ یہ ہے وہ اصل جہاد جس کا تمہیں اس مدینہ کے اندر رہتے ہوئے کرنا ہے، اور یہی وہ بڑا جہاد ہے۔ وہ جو ہم کر کے آئے ہیں وہ تو بڑا ہی چھوٹا جہاد تھا۔ افضل جہاد تو یہ کہ تم اپنے نفس کے خلاف کرو۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اپنے نفس کے خلاف جہاد کرنے کی توفیق دے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور ہمارے چھوٹے چھوٹے جہادوں کو قبول بھی فرما لیجیے گا۔ پھر ہمیں مومن کی پہچان بھی بتائی گئی، ہمیں واضح طور پر بتایا گیا، انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم فی سبیل اللہ۔ مومن تو وہ ہے جو صرف ایمان لائے اللہ پر، کے رسول پر، اس میں کوئی شک بھی نہ کرے اور اپنی جانوں کو کھپا دے، گویا کہ ایفرٹ کرے، سٹرگل کرے، کس چیز میں؟ اپنے مالوں کے ساتھ بھی اور اپنی جانوں کے ساتھ بھی۔ گویا کہ اپنے مالوں کو اللہ کی راہ میں دینا، اپنی جان اللہ کی راہ میں ایفرٹ سٹرگل کرتے ہوئے پیش کر دینا، یہ دونوں چیزیں بھی جہاد میں آ جاتی ہیں، کیونکہ جہاد کا بیسیکلی مقصد یہی ہے کہ کوشش کرنا، ایفرٹ کرنا، سٹرگل کرنا، کوشش میں لگے رہنا۔ تو کوئی بھی ایسا کام جس میں آپ اپنے آپ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا مطیع کر لیں، اللہ کا فرما بردار کر لیں، اس کے لیے کوشش اور ایفرٹ کریں، ہر وہ چیز جہاد ہے۔ جہاد صرف یہ نہیں ہے کہ میدان جنگ میں جا کر ہی لڑا جائے۔ تو امید ہے کہ جہاد کا جو معنی ہے وہ بہت حد تک کلیئر ہو گیا ہوگا۔ پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آج کے جو حالات ہیں اس کے اندر رہتے ہوئے بھی ایک مومن جو ہے اس کو ہر وقت جہاد کرنا ہے۔ کیسا جہاد کرنا ہے؟ وہ آج کے ہمارے حالات کہ جس کے اندر فلسطین اور وہ کشمیر اور کس طرح سے مسلمانوں پر، ہمارے مسلمان بہن بھائیوں پر طرح طرح سے ظلم و ستم ہو رہے ہیں، ہمارے وہ بیت المقدس جس کی حفاظت کے لیے مسلمان بہن بھائی جو ہیں وہ اپنی جانیں، اپنے مال، اپنے گھر اور اپنے بچے تک قربان کر رہے ہیں، اور پھر وہ بچے جن کے اسکولوں اور ان کے گھروں کو جو ہے وہ اڑا دیا جا رہا ہے تاکہ ان کی جو نئی نسل ہے، وہ جو یوتھ ہے، اسے ہی ختم کر دیا جائے، انہیں کوئی پہچان ہی نہ رہے دین کی، اسلام کی۔ جب ان کی نسلیں ہی ختم کر دیں گے تو پھر یہ دین بھی ختم ہو جائے گا۔ لیکن یہ تو ان کا طریقہ ہے نا، یہ تو ان کی چال ہے، لیکن اللہ کی چال، اللہ کی تدبیر سب سے بہترین ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو ان کے لیے جو فیصلہ ہے وہ اللہ نے ہی کرنا ہے۔ ان پر طرح طرح سے بمباری تو کی جا رہی ہے، ان کی نسلوں کو ختم کرنے کا ارادہ تو کیا جا رہا ہے، لیکن ہم انسان ہیں، ہمیں بھی جہاد کا حکم دیا گیا ہے۔
ہمیں بھی جس لیول پر ہو سکے ہم نے ان کی مدد کے لیے نکلنا ہے، ان کی مدد میں اپنا حصہ ڈالنا ہے۔ ہاں ایسا تو ممکن نہیں ہے کہ ہم یہاں سے نکلیں جا کر فلسطین میں جو ہے وہ جنگ لڑنے لگ جائیں، نہیں، ایسا تو پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہو سکتا۔ لیکن وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعہ کو یاد کر لیجئے، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی اس آگ میں ڈالا گیا تھا نا، تو وہ چھوٹی چھوٹی ننھی اللہ کی مخلوق وہ ساری بھی مدد کے لیے آئی تھی۔ اس کی مدد کے لیے وہ چھوٹی سی ننھی سی چڑیا بھی آئی تھی جو اپنے منہ کے اندر چند قطرے پانی کے لے کر آتی تھی، آ کر اس آگ پہ ڈالتی تھی تاکہ وہ اپنا حصہ ڈال سکے، تاکہ وہ قیامت کے روز اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے سرخرو ہو سکے کہ میں بھی اپنے منہ میں چند قطرے پانی کے لے کر آئی تھی تاکہ اس آگ کو بجھا سکوں۔ لیکن آج تو ہم اس ننھی سی چھوٹی سی چڑیا جتنے بھی نہیں رہ گئے کہ وہ تو پانی کے چند قطرے لے کر آئی تھی، ہم اپنی آنکھوں سے چند آنسو کے قطرے بہا کر ان فلسطین کے جو مظلوم اور مجبور مسلمان ہیں ان کے لیے دعائیں کر لیں۔ آج ہم اپنی آنکھوں سے وہ چند قطرے بہانے جتنے بھی نہیں رہ گئے ہیں۔ پھر یاد رکھ لیجئے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں اس دن ہم نے جواب دہ ہونا ہے کہ آپ کے مسلمان بہن بھائیوں پر فلاں خطے میں ظلم اور ستم ہو رہا تھا، کیا ہم اس قابل بھی نہیں تھے کہ 2 آنسو کے قطرے بہا کر ان کے لیے دعائیں کر لیتے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں جہادی لشکر پیش کرنے کی توفیق تو دے، لیکن جس حد تک ممکن ہو سکے یہاں پر رہ کر ان کے لیے دعا کرنے، آنسو بہا کر اس کام کے اندر اپنا حصہ ڈالنے کی بھی توفیق دے۔ آمین ثم آمین۔ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر فرما دیا، ما انزل اللہ من دائن الا وانزل لہ دوا۔ اللہ نے کوئی ایسی بیماری پیدا ہی نہیں کی کہ جس سے پہلے اس کی شفا نہ رکھ دی ہو۔ پہلے اللہ نے شفا دی، اس کی دوا دی، پھر اس کے بعد وہ بیماری بنائی۔ بالکل اسی طرح سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ 1948 میں قائم ہو رہا ہے، لیکن پاکستان جو ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 1947 کے اندر ہمارے پاس وجود میں آ رہا ہے، گویا کہ اسرائیل جو ہے اس سے 1 سال پہلے۔ تو اللہ نے وہ فلسطین ہے اس کو بچانے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پاکستان کو، یعنی کہ جو دوا تھی جن لوگوں نے ڈٹ کر مقابلہ کرنا ہے، اس کو پہلے سے اللہ نے بنا دیا تاکہ یہی مسلمان یہی نکلیں گے، یہ جا کر اسرائیل کے خلاف جو ہے وہ لڑیں گے۔ اسرائیل کا جو توڑ ہے وہ مسلمانوں کو ہی کرنا ہے، لیکن آج ہمارے مسلمانوں کا تو یہ حال ہے کہ انہیں الجھا دیا گیا ہے، ان کو ان کے منزل کے سراغ بھلا دیے گئے ہیں۔ آج ہمارے حالات تو یہ ہیں کہ انہیں دولت کے پھندوں کے اندر پھانس دیا گیا ہے، ان کو صرف اور صرف اس بات کے پیچھے لگا دیا گیا کہ وہ مال متروکہ اور اس وراثت کے اس مال کے پیچھے لگے ہوئے ہیں۔ کوئی منٹ مشین بھر کر دوسرے ممالک میں جا کر صرف پیسے چھاپ کر لا رہا ہے، پھر اس کے بعد یہاں کے لوگوں کو، ہماری یوتھ کو، ہماری ینگ جنریشن کو بہکا دیا گیا، انہیں صرف اور صرف میچ میں لگا دیا گیا تاکہ ان کی جو توجہ ہے وہ اس بات سے بالکل ہٹ جائے کہ ان کا اصل مقصد کیا تھا۔ ان کے مقصد ان کو بھلا دینے کے لیے ان سب چیزوں میں الجھا دیا گیا۔ جب وہ ان سارے دھندوں میں پڑتے ہیں، مگن ہو جاتے ہیں، تو پھر وہ حیوانوں کی طرح بن جاتے ہیں، بالکل حیوان بن جاتے ہیں۔ لیکن اللہ کہہ رہا ہے سنو اے مسلمانوں، جاگ جاؤ، ان یہود و نصارہ سے جنگ جاری رکھو، حتی یؤتوا الجزیہ عن ید وہم صاغرون، ان سے اس وقت تک جنگ جاری رکھو یہاں تک کہ وہ اپنے ہاتھوں سے جزیہ پیش کریں، وہ اپنے ہاتھوں سے جو ہے جزیہ دے کر اپنے آپ کو چھوٹا ثابت کریں۔ اللہ نے واضح طور پر ہمیں حکم دے دیا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے الفاظ بھی یاد رکھ لیجئے کہ سنو مسلمانوں، جو شخص اس حال میں مرا، جو مسلمان اس حال میں مرا کہ نہ اس نے اللہ کی راہ میں کبھی جنگ کی، نہ ہی کبھی جنگ کی خواہش رکھی، تو اس کے دل میں اس شہادت کی آرزو نہیں ہوگی، تو وہ کیسے مرے گا؟ مات علی شعبۃ من النفاق، تو گویا کہ وہ ایک قسم کے نفاق پر مرا۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمارے دلوں کے اندر اس جنگ اور جہاد کی جو ایک خواہش ہے، ایک تڑپ ہے، اس شہادت کی جو آرزو ہے وہ رکھ دیجئے تاکہ ہم قیامت کے روز منافقوں کی صف میں شامل نہ ہوں، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں مسلمانوں اور مومنوں کی صف میں اٹھائیے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالی آپ سے یہ دعا ہے کہ جب بھی وقت آئے دین کی سربلندی کے لیے ہمیں نکلنے کا موقع ملے تو ہمیں اس قدر جو ہے وہ توفیق دے دیجئے کہ ہم اپنی گردنیں تک کٹوانے کے لیے نکلیں اور آپ کے ہاں ایک بہترین سا جو درجہ ہے اس کو پالیں۔ آمین ثم آمین۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں جہاد کی ان آیات کی امپورٹنس سمجھنے کی توفیق دے اور ان کے مطابق اپنی زندگیوں کے اندر چھوٹے چھوٹے لیول پر جو ہے وہ جہاد کرنے کی توفیق دے، اپنے نفس کے خلاف
जो सबसे अफजल जिहाद है वो करना हमारे लिए आसान बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। और जो लोग अपने आप पर जुल्म करते रहे, जब फरिश्ते उनकी रूह कब्ज करने आते हैं तो उनसे पूछते हैं तुम किस हाल में मुब्तला थे? वो कहते हैं कि हम तो जमीन में कमजोर थे। फरिश्ते उन्हें जवाब में कहते हैं कि क्या अल्लाह की जमीन फराग न थी कि तुम इसमें हिजरत कर जाते? अब यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला 3 कैटेगरी के लोगों का तज़किरा कर रहे हैं। एक वो लोग जो कि माली इस्तात के बावजूद भी अब दारुल कुफर में ही रह रहे हैं, ऐसी जगह पर ही रह रहे हैं कि वो दारुल अमन में, यानी कि इस्लाम और ईमान जहाँ पर उनका महफूज है, वो वहाँ पे मुंतकिल नहीं हो रहे, वहाँ पे नहीं आ रहे। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पर जो मदीना के जो मुहाजिरीन हैं उनका तज़किरा फरमा रहे हैं और उनके साथ ही साथ उन मुनाफिकीन को भी टारगेट कर रहे हैं जो कि बड़े ही मटीरियलिस्टिक थे, जिनकी सारी की सारी जायदादें जो थी वो वहाँ पर थी, तो वो उनको छोड़ कर आना नहीं चाहते थे और मक्का में ही उस दारुल कुफर में ही रहना चाह रहे थे और मदीना में आके अपने दीन को बचा नहीं रहे थे। फिर तीसरी कैटेगरी वो आ गई जो कि कमजोर थे, मजबूर थे और वहां से खुद ब खुद जो है वो नहीं आ सकते थे मदीना हिजरत करके। लिहाजा ये वो 3 लोग, और इनके बारे में क़यामत के दिन के बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला वाज़ेह तौर पर कह रहे हैं कि वो लोग, उनसे फिर उस रोज फरिश्ते पूछेंगे, उनसे फरिश्ते उस रोज कहेंगे कि तुम्हें किस चीज ने रोके रखा था, तुम क्यों उस दारुल कुफर में रहे, जबकि वाज़ेह तौर पर तुम्हारे लिए दारुल अमन यानी कि दीन और इस्लाम के मुताबिक जिंदगी गुजारने की एक जगह मौजूद थी, फिर तुम वहाँ क्यों नहीं आए? वो लोग कहेंगे हमें पता ही नहीं था। अल्लाह कहेगा कि फरिश्ते उस रोज कहेंगे कि अल्लाह की जमीन फराग नहीं थी, तुम वहाँ से क्यों नहीं गए? ये हुक्म उस वक्त के तो मक्का और मदीना के लोगों के लिए था, लेकिन आज के लोगों के लिए भी ये हुक्म वाज़ेह तौर पर है कि अगर तुम किसी ऐसे बाहर के मुमालिक में रह रहे हो जहाँ पर रहते हुए तुम्हें ऐसा फील हो रहा है कि ना वहाँ तुम्हारा ईमान, ना दीन, ना इस्लाम सेफ नहीं है, तुम्हारे वालिदैन वहाँ महफूज नहीं है, लेकिन अगर तुम सिर्फ फिर भी डॉलर कमाने बैठे हुए हो ना, तो उस रोज फिर फरिश्ते तुमसे भी सवाल करेंगे कि तुम वो हराम वहाँ पर खाते थे, तुम्हारी इज्जत वहाँ पर जो है वो महफूज नहीं थी, तुम्हारे वालिदैन महफूज नहीं थे, लेकिन उसके बावजूद तुमने वहाँ से हिजरत नहीं की, उस दारुल कुफर से दारुल अमन में नहीं आए, तो फिर उस रोज फरिश्ते उनसे भी सवाल करेंगे कि अल्लाह की जमीन पर आग नहीं थी? तुम्हें पाकिस्तान के अंदर रहते हुए, किसी इस्लामी मुमलिकत के अंदर रहते हुए, हलाल खाते हुए, इस्लाम के मुताबिक जिंदगी गुजारने के लिए कोई जगह नहीं मिली थी अल्लाह की इतनी बड़ी जमीन में? उस रोज फरिश्ते फिर जो है उनसे वाज़ेह तौर पर पूछेंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें इस्लाम के मुताबिक जिंदगी गुजारने और वो जो हलाल लुक्मा है वो अपने मुंह में डालने की तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। और जब तुम जमीन में सफर करो तो तुम्हारे लिए नमाज मुख्तसर कर लेने में कोई हर्ज नहीं है, खसूसन जबकि तुम्हें अंदेशा हो कि काफिर तुम्हें तशवीश में डाल देंगे, क्योंकि काफिर तो बिलाशुबा तुम्हारे खुले दुश्मन है। अब यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला हिजरत और जिहाद के वक़्त का तज़किरा, पीछे हमने देखा मुसलसल अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें हिजरत जिहाद का हुक्म दे रहे हैं। अब अल्लाह ने ना साथ ही हमें ये भी बता दिया कि देखो जब तुम हिजरत कर रहे हो, तुम जिहाद कर रहे होगे ना, नमाज तब भी नहीं छोड़नी, नमाज तब भी पढ़नी है। हाँ, उस वक्त में तुम नमाज कैसे पढ़ोगे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस रकू के अंदर वाज़ेह तौर पर हमें बता दिया कि जब कोई ऐसी कंडीशन है तो फिर तुम नमाज को जो है वो कसर करके पढ़ोगे, कसर नमाज अदा की जाएगी। सूरह निसा की आयत नंबर 101 के अंदर भी हमें कसर नमाज का जो है वो जवाज मिलता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें जो कसर का इनाम है, कसर नमाज का, वो हमें दे दिया। कसर बेसिकली होती क्या है? कसर का मतलब होता है घटाना, कम करना, टू डिक्रीज, टू कट ऑफ, यानी कि नमाज को कम कर देना। ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से एक तोहफा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कसर अल्लाह का इनाम है, अल्लाह की तरफ से एक गिफ्ट है, इसे कबूल कर लो। इट्स अ गिफ्ट फ्रॉम अल्लाह सुब्हानहू व तआला ड्यूरिंग ट्रैवलिंग। जब तुम सफर कर रहे हो, हिजरत में हो, जिहाद कर रहे हो, या अब हिजरत जिहाद तो नहीं होती, अगर तुम वैसे भी कहीं पर सफर कर रहे हो ना, तो तुम्हारे लिए फिर नमाज को कसर कर देना अल्लाह की तरफ से एक तोहफा है, एक इनाम है, एक गिफ्ट है। तो तुम्हें चाहिए कि तुम इस गिफ्ट को जो है ना वो अल्लाह से एक्सेप्ट कर लो। अब अगली चीज आती है कि इस सफर की हालत के अंदर कितनी नमाज किस वक्त पढ़ी जाएगी, कितना डिस्टेंस हो तो ये नमाज पढ़ी जाएगी, कितने दिन तक पढ़ी जाएगी, इस नमाज की कितनी रकतें होंगी, ये पूरी की पूरी डिटेल जो है ये हमें हदीस और सुन्नत से पता चलती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सारी अहादीस हैं उनसे हमें पता चलता है कि जब ये नमाज है ना, इसको अदा करना है, नमाज नहीं छूटेगी किसी भी हालत के अंदर। लेकिन अब अल्लाह ने कहा जब सफर में हो तो तुम इस नमाज को कम कर दो।
थोड़ी पढ़ लो लेकिन अच्छे तरीके से कंसंट्रेशन के साथ पढ़ो। अब है कि ये नमाज कब पढ़ी जाएगी, यानी ऐसी क्या कंडीशन है कि जब कसर नमाज जो है वो आप पढ़ सकते हो? तो इसके लिए जब भी कोई शख्स अपनी शहरी बस्ती से बाहर निकल जाए, यानी कि ऐसी जगह जहां पर उसके रहने की अब जगह नहीं है, उसका जो शहर है, उसकी जो बस्ती है, जो ही उससे बाहर निकल जाता है तो उसके लिए इस चीज की इजाजत है कि वो कसर नमाज अब पढ़ सकता है। फिर अगली चीज आती है कि कितनी ड्यूरेशन होगी जिसके अंदर वो नमाज पढ़ सकता है। अब इसके अंदर जो एक बेहतरीन सी जो हमें मुत्तफ़िकुन अलैह हदीस मिलती है उसके मुताबिक कि अगर कोई शख्स जब घर से जाने लगा है और जाते वक्त उसकी नीयत ये है कि वो 3 दिन के लिए जा रहा है, तो तब वो ये कसर नमाज जो है वो पढ़ सकता है, यानी कि वहां पर जाकर वो 3 दिन तक कसर नमाज पढ़ेगा। लेकिन अगर कोई शख्स है कि घर से 3 दिन के नियत और इरादा करके गया था लेकिन वहां पर किसी मजबूरी के बायस उसे 1 या 2 दिन ज्यादा भी रहना पड़ता है, तो वो उस ड्यूरेशन के अंदर भी, क्योंकि पहले उसकी वो नियत नहीं थी, वहां पे जाने के बाद बनी, तब भी वो कसर नमाज अदा कर सकता है। और एक और हनफी तसव्वुर के अंदर हमें पता चलता है कि ये जो दिनों की जो लिमिट है वो 15 दिन तक है, गोया के 15 दिन तक जो है वो कसर नमाज अदा की जा सकती है। लेकिन मुख्तलिफ जो है इसके ऊपर राय आती हैं। अब अगली चीज जो हमारे समझने की है वो ये है कि जो नमाज है इसको कसर कैसे अदा किया जाएगा। देखिए, सबसे पहले फजर की नमाज वो है जिसके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो फजर की 2 सुन्नतें हैं वो मुझे दुनिया और मा फीहा से ज्यादा महबूब है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक फजर की नमाज के अंदर 2 सुन्नतें और 2 फर्ज वो वैसे ही अदा किए जाएंगे, उसके अंदर तखफीफ या कमी नहीं की जाएगी। उसके बाद आती है जोहर की नमाज की जो 4 उसके फर्ज हैं उसको 2 कर दिया जाएगा, ये कसर नमाज है। इसी तरह असर की नमाज जो कि 4 फर्ज हैं उसको 2 कर दिया जाएगा। मगरिब की नमाज जिसके पहले ही फर्ज 3 है तो फिर उसको 2 नहीं किया जाएगा, वो 3 रकात की अदा की जाएंगी। इसी तरह इशा की नमाज जिसके 4 फर्ज हैं उसके भी 2 अदा किए जाएंगे, 2 रकत जो है वो अदा की जाएगी। बाकी सुन्नतों का मामला है, अगर कोई सुन्नतें अदा करना चाहे तो वो मुकम्मल जो है वो अदा करेगा, अगर नहीं तो उसको मुकम्मल स्किप भी किया जा सकता है, उसके अंदर कमी नहीं की जाएगी। यानी कि ऐसा नहीं है कि अगर सुन्नतें हैं वो 4 हैं तो उसको 2 पढ़ा जाए, नहीं, सुन्नतें पढ़नी है तो फिर पूरी पढ़ी जाएंगी। ये अल्लाह सुब्हाना व तआला की तरफ से एक तोहफा या एक इनाम है कि जब तुम इतनी दूर दराज सफर करके जा रहे हो, वहां पर जाकर अपने किसी अजीज़े अकारिब के घर भी जा रहे हो तो जाकर उसको भी वक्त देना है। तो अल्लाह ने इसलिए फिर हमें तोहफतन ये चीज दे दी कि तुम नमाज जो है उसको आधा करके उसको कसर करके जो है तुम अदा कर लो और जो अपने अजीज़ी और करीबी हैं उनको तुम वक्त दे दो। तो ये अल्लाह सुब्हाना व तआला की तरफ से खूबसूरत सा इनाम है जो हमें दे दिया गया। अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें इस कसर का जो तोहफा है इसको कबूल करने की तौफीक दे। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों के दरमियान मौजूद हों और आप हालत जंग में उन्हें नमाज पढ़ने खड़े हों तो एक गिरोह तुम्हारे पास नमाज के लिए खड़ा हो, अपने हथियार पास रखे। जब ये गिरोह सजदा कर चुके तो पीछे हट जाएं। दूसरा गिरोह जिसने अभी नमाज अदा नहीं की वो आगे आए और आपके साथ नमाज अदा करें। जरा गौर करें यहाँ पर कि जंग का वक्त है, इतनी सवेर खौफ की हालत है, दुश्मन आपके सामने है, लेकिन उस वक्त में भी कहा जा रहा है कि नमाज नहीं छोड़ी जाएगी, नमाज उस खौफ की हालत में भी अदा की जाएगी। ये उस नमाज की कैफियत है, इसको सलाते खौफ कहते हैं, जिसका तज़किरा यहाँ पर बड़ी डिटेल के साथ हमें बताया गया कि किस किस तरह से अदा की जाएगी। लेकिन यहाँ पर हमें जो बात समझनी है ना वो ये नहीं है, हमने ना जिहाद के लिए उस तरह से हम बीइंग अ वुमेन जो है ना हमने निकलना है, ना हमने जाकर जंगें लड़नी है। लेकिन जो चीज यहाँ पर समझने की जो असूल हमें समझ में आ रहा है कि वो आप ये देखें कि इतना क्रिटिकल वक्त है, जिहाद हो रहा है, जंग हो रही है, लेकिन उसके बावजूद नमाजों को नहीं छोड़ा जा रहा। उस जंग और जिहाद के वक्त में किस तरह से नमाज अदा करनी है उसका तरीका बताया जा रहा है। और आज हमारे यहाँ ना कोई ऐसा मसला ना कुछ, उसके बावजूद नमाजें जो है वो छोड़ दी जाती हैं। आज क्रिकेट मैच में लगे हुए हैं, आज दावतों में जा रहे हैं, वो मीटिंग्स हो रही हैं, सेमिनार्स हो रहे हैं, वो ट्यूशंस में जाया जा रहा है, बाजमात नमाज निकल रही है, बाजारों के रुख किए जा रहे हैं, मुअज्जिन पुकार कर बुला रहा है, हैया अलस सलाह, फलाह की तरफ आ जाओ, कामयाबी की तरफ आ जाओ, नमाज की तरफ आ जाओ, लेकिन उसकी नहीं सुनी जा रही है। वो गर्मी की शिद्दत है तब बहाने, वो सर्दी की शिद्दत है तब बहाने, नमाज नहीं अदा की जा रही है। अल्लाह सुब्हाना व तआला यहाँ पर वो इतनी
परेशानी, इतनी खौफ की हालत के दुश्मन सामने है, हमले का डर है, जान तक जाने का खौफ है, लेकिन उसके बावजूद ना नमाज छूट रही है, ना वक्त बदल रहा है, ना जमात छूट रही है। नमाज अपने वक्त मुकर्ररा पर बाद जमात अदा हो रही है। और आज हमारी मस्जिदें पुकार पुकार कर हमें बुला रही हैं। मसाजिद जो है वो मस्जिद मसीहा ख्वाह है कि नमाजी कहाँ गए। आज हमारी वो मस्जिदें जो कि अच्छे तरीके से फुली फर्निश्ड है, कालीन बिछे हुए हैं, कोल्ड वाटर भी आ रहा है, वहां पर हॉट रनिंग वाटर भी मौजूद है, हर तरह की सहूलत मौजूद है, एसीज लगे हुए हैं, बेहतरीन किस्म की मसाजिद हैं। उसके बावजूद वो मस्जिदें बुला रही हैं अपनी तरफ और हम नहीं जा रहे हैं। ना कोई खौफ की हालत, ना कोई किसी किस्म का जो है दुश्मन का खतरा। अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें वक्त मुकर्ररा पर नमाज अदा करने की तौफीक दे और हमारे जो मर्द हैं उनको बाजमात नमाज मस्जिदों में अदा करने की तौफीक दे। उसके बाद अल्लाह सुब्हाना व तआला ने फरमाया, और मुखालिफ कौमों के ताक़ुब में कमजोरी ना दिखाओ। अगर तुम्हें दुख पहुंचाए तो तुम्हारे जैसा उन्हें भी दुख पहुंचाए, और तुमसे जिस अज्र सवाब की उम्मीद ही रखते हो तो जो वो नहीं करते। अल्लाह सब कुछ जानने वाला है, हिकमत वाला है। हमने आपकी तरफ सच्ची किताब नाजिल की है ताकि जो कुछ बसीरत अल्लाह ने आपको अता की है उसके मुताबिक लोगों के दरमियान फैसला करे और आपको बददियानत लोगों की हमायत या झगड़ा ना करें। अब इस आयत के पस मंजर में हमें पता चलता है कि एक वाकया रूनुमा हुआ और उस पर फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही के जरिए ये आयत नाजिल हुई थी। ये वाकया क्या था? बेसिकली इसको अगर मैं समराइज करके बताऊं तो एक दफा एक अंसार जो है ना शख्स था, अंसारी कबीले का, जिसका नाम हमें पता चलता है बशीर था। बशीर उस शख्स का नाम था। अब इसने क्या किया, दूसरे अंसारी भाई के घर से इसने एक आटे का थैला और एक ज़िरा चोरी कर ली। एक अंसार ने दूसरे अंसार भाई के घर से आटे का एक थैला और एक ज़िरा चोरी कर ली, और चोरी करने के बाद बड़ी चालाकी के साथ कि इस पर कोई शक ना हो, इसने उसको एक यहूदी के पास लेकर गया और वहां जाकर इमानत के तौर पर रख दी कि मैं इसको कुछ इतनी मुद्दत के बाद ले लूंगा। हालांकि वो सामान कौन सा था? वो चोरी का सामान था। अब जब इन्होंने उस यहूदी के यहाँ इमानत रखवा दी, अब इत्तफाक ऐसा हुआ कि वो जो आटे का थैला था ना वो कुछ फटा हुआ था। अब जब ये मामला हुआ और सुराग लगाने के लिए जिस शख्स का जो माल था, जिस अंसारी का जो चोरी हुआ था, वो सुराग लगाने के लिए अब जब गया, जाते जाते वो सीधा उसी यहूदी के घर पहुंचा जिसके घर उस अंसार ने वो इमानतन रखवाया हुआ था। अब जब उससे जाके दरियाफ्त किया तो उसने अपनी चोरी का जिक्र किया। उसने कहा, हाँ मेरे पास इस तरह का एक आटे का थैला और एक जो ज़िरा है वो मेरे पास रखी तो हुई है, रखवाई हुई है इमानत के तौर पर, लेकिन वो फला अंसारी की है, उसने मेरे पास इमानत के तौर पर रखवाई है, मैं वो कैसे दे सकता हूँ तुम्हें। अब जब ये मुकदमा जब उस अंसारी के पास भी जाया गया, उससे भी पूछा गया, उसने साफ साफ इनकार कर दिया कि मैंने तो कोई चोरी नहीं की। अब ये मुकदमा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाया गया और इस ख्याल से लाया गया कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है वो उस यहूदी को ही मुजरिम साबित करेंगे और जो अंसार है वो बेइज्जत जो है वो बरी हो जाएगा। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनको खुद इस बात का इल्म नहीं था, उनके सामने जो एक सिनेरियो पेश किया गया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सिनेरियो के मुताबिक उन खाइनों की बातों में आकर उस यहूदी को झूठा समझा और उसके खिलाफ जो है वो फैसला सुना दिया। उस जो अंसारी चोर था उसको बरी करार दे दिया। उसी वक्त अल्लाह सुब्हाना व तआला की तरफ से यह आयत नाजिल हुई और अल्लाह सुब्हाना व तआला ने बज़रिया वही वाज़ेह तौर पर यह कह दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये लायक नहीं है कि आप ऐसे बददियानत लोग जो हैं उनकी हमायत करें। गोया के वो लोग जो कि बददियानती के साथ तरह तरह के हीले बहाने बनाकर आपके पास आते थे, उनके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी वाज़ेह तौर पर कहा था कि मैं भी तुम जैसा ही एक बशर हूँ। आपके हदीस के अल्फाज हैं कि मैं भी तुम जैसा ही एक बशर हूँ। जब दो फरीक अपना मुकदमा लेकर फैसले के लिए आते हैं तो एक अपनी चरब जुबान से मुझसे गलत फैसला करवा लेता है, तो गोया उसने फिर मुझसे आग का एक टुकड़ा ले लिया। यानी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके पास उस बात का इल्म नहीं था, लेकिन एक शख्स जो था उसने जल्दी जल्दी तेजी से जुबान चलाकर पूरे सिनेरियो जो है अपने अकॉर्डिंग अगर करवा कर, जबकि वो हकीकत जानता भी होगा, अगर उसने ऐसा काम कर लिया तो गोया कि उसने एक आग का टुकड़ा जो है वो अपने लिए ले लिया। अस्तगफिरुल्लाह। और यहाँ पर अल्लाह सुब्हाना व तआला जो है वो हमें एक जो स्पेसिफिक एक तबका है, एक प्रोफेशन है, उसको इस बात की तरफ जो है वो मुतवज्जे किया जा रहा है, वो है हमारा वकील तबका।
وہ لائرز کی فیملی جو کہ جب کوئی فیصلہ کرنے لگتے ہیں تو ان کو دونوں کی حقیقت پتا ہوتی ہے. انہیں یہ بات واضح طور پر پتا ہوتی ہے کہ کون شخص جو ہے وہ اصل مجرم ہے اور کون جو ہے وہ بری ہے اس چیز سے, لیکن اس کے باوجود اگر وہ جانتے بوجھتے ہوئے غلط فیصلہ کریں گے تو یہ آیت جو ہے واضح طور پر قیامت تک کے لیے ان کے لیے بھی ہے کہ جو کوئی جانتے بوجھتے ہوئے سچ کا ساتھ نہیں دے گا اور جھوٹ کے پیچھے جائے گا تو پھر اس کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو حدیث ہے وہ ویسے ہی اس کے لیے بھی موجود ہے. اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں اپنی جو حق ہے اس کو پراپر طریقے سے ادا کرنے کی توفیق دے اور دونوں فریقوں کی بات سننے کے بعد سچ کا جو ساتھ دینے والا بنا دے. آمین ثم آمین. پھر اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا حالانکہ وہ اپنے ہی آپ کو بہکا رہے ہیں اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کچھ بگاڑ بھی نہیں سکتے کیونکہ اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کتاب و حکمت نازل کی ہے اور آپ کو وہ کچھ سکھا دیا جو آپ نہیں جانتے تھے. یہ آپ پر اللہ کا بہت بڑا فضل ہے. سورہ نساء کی آیت نمبر 114 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کی سرگوشیوں میں خیر نہیں ہوتی الا یہ کہ کوئی شخص پوشیدہ طور پر لوگوں کو صدقہ کرنے یا بھلے کام کرنے یا لوگوں کے درمیان صلح کرانے کا حکم دے. یہ وہ آیت جس کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں محفل کا ایک ادب, ایک طریقہ, ایک سلیقہ, ایٹیکیٹ سکھا رہے ہیں کہ جب کوئی شخص محفل میں بیٹھا ہوگا تو اس کا کیا طریقہ ہوگا, کیا طرز عمل ہوگا, یہ مسلمانوں کو سکھایا جا رہا ہے. یہاں پر قرآن کا ایک لا, ایک ڈونٹ بتایا جا رہا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں تم کیا نہ کرو, تم سرگوشیاں نہ کرو. لا خیر من فی کثیر من نجواہم, تم کوئی سرگوشیاں نہیں کرو گے. سرگوشی سے مراد کیا ہے؟ وسپر کرنا, آہستہ سی آواز میں دوسرے کے کان میں کچھ کہنا. اب دیکھیں اس سے کیوں منع کیا جا رہا ہے, کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ بہت ہی بری چیز ہے, یہ محفل کے آداب کے خلاف ہے, یہ بیڈ ایتھکس ہے, بیڈ ٹیسٹ ہے. جب کوئی انسان اس طرح کے کام کرتا ہے تو وہ ایک سلجھے ہوئے طریقے سے ہٹ کر ایٹیکیٹس کے خلاف کرتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یہ پسند نہیں ہے, یہ بد اخلاقی کا طریقہ ہے, اس لیے اس کو واضح طور پر منع کر دیا گیا. اور دیکھیں منع کرنے کے پیچھے نا کچھ حکمتیں بھی ہوتی ہیں کیونکہ اللہ تو احکم الحاکمین ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے واضح طور پر یہاں پر ہمیں حکمت بھی بتا دی کہ دیکھو کہ مسلمانوں کے جو باہمی تعلقات ہیں نا, ایک دوسرے کے ساتھ جو ریلیشنز ہیں, جو ایک دوسرے کے لیے محبت ہے, اس سے وہ خراب ہوتی ہے. ایک دوسرے کے لیے آپس کے باہمی تعلقات خراب ہوتے ہیں, دلوں کے اندر شگاف پیدا ہوتا ہے. اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ بھی بتا دیا کہ وہ انسان جو کہ جس کے یعنی کہ 3 لوگ بیٹھے ہیں, ان میں سے 2 جو ہیں وہ آپس میں اگر کان میں بات کر رہے ہیں تو تیسرے کو ایسا فیل نہیں ہوگا, شیطان اس کے دل میں یہ بات ڈالے گا کہ ضرور تمہارے بارے میں یہ بات ہو رہی ہے, یہ تمہارے بارے میں کچھ کہا جا رہا ہے. تو اس سے پھر دلوں کے اندر جو ہے وہ محبتیں ختم ہو جاتی ہیں, دلوں میں دراڑ آ جاتی ہے. وہ انسان بڑا ہی لیفٹ آؤٹ اور غیر اہم فیل کرتا ہے کہ میں اس محفل کے اندر بیٹھا ہوا ہوں لیکن مجھے جو ہے وہ چھوڑ کر باقی 2 جو ہے وہ آپس میں کان میں بات کر رہے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اس سے آپس کی محبتوں میں دراڑ آتی ہے, اس لیے تم محبتوں کو ختم کرنے والا کوئی کام نہ کرو, اس چیز سے بچ جاؤ, اس سے پریونٹ کرو. اسلام تو تمہیں محبت سکھاتا ہے, لہٰذا تم اس طرح کی بات نہیں کرو گے. پھر ایک اور طریقہ سرگوشی کا جو ہے وہ اس زمرے میں بھی آ جاتا ہے کہ اگر کوئی 2 لوگ کسی مختلف زبان میں بات کریں جبکہ باز بیٹھے ہوئے کسی تیسرے شخص کو وہ زبان سمجھ میں نہ آتی ہو تو اس زمرے میں وہ بھی آ جاتا ہے کہ یہ معاملہ بھی نہیں رکھا جائے گا. مثال کے طور پر 2 ماں بیٹی جو ہیں وہ کسی اور لینگویج میں بات کر رہی ہیں, وہ انگلش میں کر رہی ہیں, وہ پشتون میں کر رہی ہیں یا کوئی بھی لینگویج جو اڈاپٹ کر رہی ہیں جو کہ ان کے پاس بیٹھے باقی لوگوں کو سمجھ میں نہیں آ رہا. تو اس سے بھی کیا گمان ہے کہ پاس بیٹھا جو شخص ہے وہ یہ گمان کرنے لگ جائے کہ ہو سکتا ہے یہ میرے بارے میں ہی بات کرے کیونکہ وہ اس لینگویج کی نو ہاؤ نہیں ہے, اس کو جانتا نہیں ہے. تو اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے بھی منع کر رہے ہیں کہ یہ کام بھی نہیں کیا جائے گا. اپنی زبان سے جب ایک محفل میں بیٹھے ہیں تو اس سے ہٹ کر بھی بات نہیں کی جائے گی. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا کہ یہ وہ کام جو کہ قرآن کا لا ہے, قرآن کا ڈونٹ ہے, لیکن یہ کام بھی جائز ہو جاتا ہے, اس کی بھی اجازت مل جاتی ہے. کن 2 حالتوں کے اندر؟ اگر اچھی نیت سے سرگوشی کی جائے تو اس کی اجازت بھی موجود ہے. 2 حالتوں میں سب سے پہلی حالت کہ اگر آپ کوئی صدقہ خیرات کر رہے ہو, صدقہ خیرات کر رہے ہو
नेकी का काम कर रहे हो, वो सदका खैरात जिसके बारे में कहा गया दाएं हाथ से दिया जाए तो बाएं हाथ को मालूम भी ना हो, उसके बारे में सरगोशी की जा सकती है। आप किसी दो तीन औरतें बैठे हुए हो और एक दूसरे के कान के अंदर अगर नेकी और भला के काम की अगर सरगोशी करेगी, और फिर इस नियत से कि जिस तीसरी को हम जो है वो सदका खैरात करने जा रहे हैं वो अपने आप को ये फील ना करे कि शायद मेरे पास माल की कमी थी या ये मुझे सदका खैरात देने लगे हैं, तो फिर ऊंची आवाज से नहीं बोला जाएगा, फिर सरगोशी ही की जाएगी, फिर आहिस्ता आवाज में ही वो बात कम्युनिकेट की जाएगी, ताकि जो तीसरा शख्स है वो उसके अंदर बुरा जो है वो फील ना करे, वो हर्ट ना हो। एक कंडीशन ये हो गई कि सदका खैरात जब करना है तो तब आप सरगोशी कर सकते हो। दूसरी चीज जिसके लिए हमें सरगोशी की इजाजत है वो क्या है? दो लड़े हुए झगड़े हुए लोगों के दरमियान सुलह करवाना। और ये तो इतना बड़ा काम है, इतना नेकी का काम है कि जिसके लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दो हराम काम भी जायज कर दिए, हलाल कर दिए। दो हराम काम सिर्फ दो लोगों के दरमियान सुलह करवाने के लिए अल्लाह ने उसकी भी इजाजत दे दी। कौन से दो काम? सबसे पहले ये सरगोशी, इसकी भी इजाजत दे दी अल्लाह ने कि अगर तुम दो लोगों के दरमियान सुलह करवाने जा रहे हो तो फिर तुम सरगोशी भी कर सकते हो। और दूसरी वो उम्मुल खबाइस, वो झूठ, वो भी बोलने की इजाजत दे दी गई। अगर तुम्हें ऐसा मालूम होता है कि तुम्हारे झूठ बोलने की वजह से या ऐसी कम्युनिकेशन जिसके अंदर तुम झूठ का सहारा लो उससे दो लोगों के दरमियान सुलह हो जाए, तो तुम्हें झूठ बोलने की भी इजाजत है। उस हराम काम को और सरगोशी को दोनों की इजाजत दे दी गई, क्योंकि दो लोगों के दरमियान सुलह करवाना बहुत नेकी का काम है, बहुत अफजल काम है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला का बहुत पसंदीदा काम भी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के अल्फाज एक बार फिर से दोहरा लीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि क्या मैं तुम्हें वो अमल ना बता दूं जो रोजे और नमाज से भी बेहतर है? इमेजिन करें, वो रोजे जो हम रमजान के 30 रोजे फर्ज कर दिए गए मुसलसल रखते हैं, वो नमाजें जो हम पर दिन में 5 दफा वक्त मुकर्ररा पर फर्ज कर दी गई, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं क्या मैं तुम्हें वो अमल बता दूं जो रोजे और नमाज से भी बेहतर है? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो लड़े हुए लोगों के दरमियान सुलह करवा देना। गोया के दो झगड़े हुए मुसलमान भाइयों के दरमियान सुलह करवा देना रोजे और नमाजों से भी बड़ा अजर व सवाब है। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दो लोगों में लड़ाई डलवाना ये दीन को मूंड देने, शेक ऑफ करने का काम है, और दो लोगों में सुलह करवा देना ये दीन को आबाद कर देने का काम है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें दो लोगों के दरमियान सुलह करवाने, जब भी हम उनको देखें कि कोई दो लोग जो है उनके अंदर झगड़ा हुआ है, उनको सुलह करवाने वाला हमें बना दे, और उसके लिए अगर हमें इन दो हराम कामों का भी साथ देना पड़े तब भी आपका वो वादा कि ये वो काम जो नमाज और रोजे से भी ज्यादा अजर के हामिल और ये दीन को आबाद करने का काम, अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें इसकी तौफीक दे दीजिए। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह के साथ अगर किसी को शरीक बनाया जाए तो ये गुनाह वो कभी माफ नहीं करेगा, और इसके अलावा दूसरे गुनाह उन्हें वो जिसे चाहे माफ कर दे। अब यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला शिर्क की जो कबाहत है उसके बारे में एक बार फिर से हमें कह रहे हैं, इन्ना शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम। शिर्क तो वो है जो कि माफ नहीं किया जाएगा, शिर्क वो है जिसकी कोई माफी नहीं है। हाँ, अब ये सवाल किया जाता है कि क्या अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस दुनिया के अंदर अगर हमसे कोई शिर्क हो गया तो क्या उसको भी माफ नहीं करेगा? नहीं, ये मौत के वक्त तक के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें मोहलत दे दी है। मौत के आ जाने से पहले तक अगर कोई शख्स शिर्क से ताइब होकर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ तौबा इस्तगफार करके पलट आता है, उस शिर्क से जो है वो पक्की जो है वो तौबा कर लेता है, तो उसकी वो शिर्क की जो तौबा है वो भी कबूल कर ली जाएगी। लेकिन अगर कोई शख्स अल्लाह के पास क़यामत के दिन कोई ऐसा होगा कि जो कि मरने से पहले शिर्क से तौबा करके नहीं आया, तो उस रोज फिर अल्लाह शिर्क को माफ नहीं करेगा। बाकी कोई भी गलती गुनाह करके गए होंगे अल्लाह चाहे तो उन्हें माफ कर देगा, लेकिन शिर्क जो है वो माफ नहीं किया जाएगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें शिर्क जैसी कबाहत से महफूज रखेगा। आमीन सुम्मा आमीन। ये मुशरिकीन अल्लाह को छोड़कर देवियों को पुकारते हैं, हकीकत में वो सरकश शैतान ही को पुकार रहे होते हैं जिस पर अल्लाह ने लानत की है, और जिसने अल्लाह से कहा था कि मैं तेरे बंदों में से एक मुकर्ररा हिस्सा लेकर रहूंगा, मैं उन्हें गुमराह करके छोड़ूंगा, उन्हें आरजुएं दिलाऊंगा और उन्हें हुक्म दूंगा कि वो चौपायों के कान फाड़ डालें, और उन्हें भी यही हुक्म दूंगा कि वो अल्लाह की पैदा करदा सूरत में तब्दीली कर डालें। एक बड़ी अल्लाह सुब्हानहू व तआला की डिटेल सी आयत
جس کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سب سے پہلے تخلیق آدم کے وقت کے مکالمے کا ذکر کیا، وہ مکالمہ جس کے اندر جب شیطان نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کیا تھا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس شیطان کو لعنت زدہ قرار دے کر اسے جنت سے نکال دیا تھا۔ اب وہ شیطان اس نے اس وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کہا، اچھا تو نے مجھے جنت سے نکالا ہے، اب میں یہ جو تیرے بندے ہیں، جو انسان ہے نا، اب میں ہر وقت ان بندوں کو بہکانے میں لگا رہوں گا۔ یہ کیا رویہ تھا؟ غلطی خود کی، اللہ کی بات خود نہیں مانی اور الزام سارا اللہ پہ ڈال دیا کہ اللہ تو نے ہی مجھے جنت سے نکالا ہے۔ یہ شیطان کا سا رویہ ہے کہ غلطی خود کرنا، اس کا الزام کسی اور پہ لگا دینا۔ کہا جاتا ہے، آج بھی یہ جملے سننے کو ملتے ہیں، اگر اللہ نے توفیق دی تو میں پردہ کرنے لگ جاؤں گی، اگر اللہ نے توفیق دی تو میں سود کھانا چھوڑ دوں گی، اگر اللہ نے توفیق دی تو شراب پینا چھوڑ دیں گے، اگر اللہ نے توفیق دی تو یہ نیکی کر لوں گی۔ کیوں بھائی؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہ آپ کو کوئی پرسنل لیٹر لکھ کر آپ بھیجنا، آپ کے گھروں پر، آپ کے گھروں چھتوں پر پھینکنا ہے؟ نہیں، یہ قرآن جو 1400 سال پہلے سے اتار دیا گیا، نازل کر دیا گیا، یہ قیامت تک کے لیے ہے۔ اس کا ایک ایک حکم اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک ایک مسلمان کے لیے اتارا ہے۔ اس کے ہر پہلو کے اندر رہنمائی لینی ہے۔ ہمیں پھر اس بات کی ضرورت نہیں ہے کہ اگر اللہ نے توفیق دی، اللہ نے تو توفیق دے رکھی ہے، اب عمل آپ کس حد تک کر رہے ہو یہ آپ کے نفس پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اس قرآن کی تعلیمات کے مطابق عمل کرنے والا بنا دے، اور یہ جو شیطان کا رویہ کہ خود غلطی کرنا اور اس کا الزام جو ہے وہ اللہ پر ڈال دینا، اس سے ہمیں محفوظ رکھے، بچا کر رکھے۔ تو اب یہ وہ شیطان کہ اس کا رویہ دیکھ لیجئے کہ غلطی اب خود کی اور اللہ پر الزام ڈالنے کے بعد اب کہنے لگا کہ اب وہ جو تیرے بندے ہیں نا، اب میں انہیں بہکاؤں گا، اب میں انہیں، ان احمق انسانوں کو ہر وقت میں انہیں آرزویں دلاؤں گا، انہیں بہکاؤں گا، انہیں گمراہ کروں گا، ان کو ڈکٹیشن دوں گا، اور جو کوئی میری اس بات پر عمل کرتا جائے گا وہ عباد الرحمن نہیں رہے گا بلکہ وہ عباد الشیطان بن جائے گا، وہ شیطان کا بندہ بن جائے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے واضح طور پر پھر کہہ دیا کہ دیکھ، جو میرے بندے ہیں نا وہ تیرے پیچھے نہیں چلیں گے، وہ تیری بات نہیں مانیں گے۔ لیکن آپ یہاں پر اس شیطان کا رویہ چیک کریں کہ وہ کتنا ڈٹرمنڈ ہے، اس کی کتنی ول پاور ہے، کہ وہ کتنے پکے طریقے سے کہہ رہا ہے کہ میں ان کو یہ کام کر کے چھوڑوں گا۔ ذرا الفاظ پر غور کیجئے گا۔ سب سے پہلے وہ کہتا ہے من عبادک نصیبا مفروضا، میں ان کے اندر سے ایک حصہ لے کر رہوں گا۔ پھر اس نے کہا ولا اذلنہم ولا امنینہم ولا آمرنہم۔ یہاں پر آپ ایک ایک لفظ پر غور کریں تو ہر فعل کے اوپر لام الف لا اور نون مشدد، گرامر کی روح سے دیکھا جائے تو یہ اس بات پر تاکید کر رہی ہے کہ وہ اپنے عزم کے اندر، اپنے ارادے کے اندر کتنا پکا ہے کہ میں یہ کام کر کے ہی رہوں گا، گمراہ کر کے چھوڑوں گا انہیں، ان سے ایک حصہ لے کر چھوڑوں گا، آرزویں دلا کر چھوڑوں گا۔ وہ شیطان جو اتنا ڈٹرمنڈ ہے، اتنی اس کے اندر ول پاور ہے کہ وہ اللہ کو کہہ رہا ہے کہ میں ان کے ساتھ یہ کام کر کے، یہ معاملہ کر کے چھوڑوں گا۔ اور ایک ہم انسان ہیں جن کے اندر نہ اتنی ول پاور ہے، نہ اتنی ڈٹرمینیشن ہے۔ ہم کبھی صبح اٹھ کر یہ نہیں کہتے ہیں کہ آج ہم اپنے آپ کو اس شیطان کے وسوسوں سے انشاءاللہ ضرور ہی بچائیں گے۔ ہم اتنے ڈٹرمنڈ نہیں ہیں کہ ہم صبح اٹھ کر یہ کہیں کہ آج میں پورا دن اپنی اولادوں کو، اپنے آپ کو اس شیطان کے وسوسے سے ضرور ہی محفوظ رکھوں گی۔ نہیں، ہم اتنے نہ ڈٹرمنڈ ہیں، نہ ہماری اتنی ول پاور ہے، نہ ہی ہم اتنی مضبوطی، اتنے پکے عہد کے ساتھ اللہ سے یہ وعدے کرتے ہیں، نہ دعائیں کرتے ہیں۔ پھر بس وہ شیطان وہ کامیاب ہو جاتا ہے۔ اس نے کہا تھا نصیبا مفروضا، میں ایک حصہ لے کر رہوں گا، حصہ لے گیا۔ وہ ہمارے مالوں میں سے بھی حصہ لے گیا، اولادوں میں سے بھی حصہ لے گیا، وقت میں سے بھی حصہ لے گیا۔ وہ سارے کے سارے مال جو کہ حرام محفلوں میں لگائے جاتے ہیں، وہ شراب، وہ ناچ گانے، وہ شادیاں، وہ کانسرٹ، وہ سارا کا سارا مال جو ان سب ایکٹیویٹیز میں لگتا ہے، وہ شیطان ہی تو لے گیا، وہ شیطان ہی تو ہمارے مالوں میں سے حصہ لے گیا۔ پھر وہ اولادیں جن کو ہم نے دنیا دار نہیں دیندار بنانا تھا، اللہ کا فرما بردار بنانا تھا، مبلغ دین بنانا تھا، حافظ قرآن بنانا تھا، وہ اولادیں ان کو ہم نے صرف اور صرف ممالک دوسروں میں بھیج کر وہاں پر ان کو منی منٹ مشین بنا دیا۔ بس جاؤ تم اللہ کی نافرمانی میں رہو، اس دارالکفر میں رہو، جا کر پیسے کما کر لاؤ، بس یہی مقصد رہ گیا تھا۔ اس شیطان نے جو ہے ان میں سے بھی حصہ لے لیا۔ وہ اولادیں جن کو ہم نے اپنی برادری اور معاشرے کا فرما بردار بنا دیا اور اللہ کا فرما بردار نہیں بنایا، وہ شیطان ان اولادوں میں سے حصہ لے گیا۔
پھر وہ وقت، وہ سارا کا سارا وقت جو کہ موسیقی، بے حیائی، کانسرٹ، فلمیں، فیشن شو اور FB پر لگایا جاتا ہے، وہ سارا ٹائم وہ شیطان لے گیا۔ اس نے کہا تھا نصیبم مفروضہ، میں ایک حصہ لے کر چھوڑوں گا، وہ ہماری ساری چیزوں میں سے حصہ لے گیا۔ یہ اس کی ڈٹرمینیشن، اس کی ول پاور تھی۔ پھر اس نے کیا کہا تھا؟ اس نے اگلا لفظ کہا تھا وَلَأُضِلَّنَّهُمْ، میں انہیں گمراہ کر کے چھوڑوں گا۔ گمراہ تو اس نے کر دیا۔ اس نے کہا اچھا اتنی ہیکٹک کلاس ہے، تم روز جاتی ہو قرآن کلاس میں، تم روز دورہ قرآن اٹینڈ کرتی ہو، آج تم بہت تھک گئی ہو، بس آج آرام کرو۔ دیکھ لیں ہماری اٹینڈنس، کل ہماری کتنی اچھی اٹینڈنس تھی، آج لوگ تھک گئے، بیٹھ گئے، اس شیطان نے انہیں گمراہ کر دیا۔ پھر اس نے کہا وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ، میں تمہیں آرزویں دلا کر چھوڑوں گا۔ آج ایسا کرو تم کلاس میں نہیں جاؤ، تم آج اپنے اوپر توجہ دو، اپنا کچھ خیال کرو، اپنی سہیلی کی طرف جاؤ، اس نے افطار پارٹی کی ہے اس پہ جاؤ، خود کو ذرا سجاؤ سنوارو تو صحیح، آرزویں دلاؤں گا۔ وہ آرزویں دلا کر چھوڑتا ہے۔ پھر اس نے کہا تھا میں انہیں الجھا کر رکھوں گا، اس نے الجھا دیا۔ اس نے ایسے جیسے ہمیں اب ہر چیز کی وہ ڈاؤٹس میں ڈالتا جاتا ہے کہ دیکھو اگر تم نے سودی کاروبار چھوڑ دیا تو تمہاری تو فیکٹری بند ہو جائیں گی، تمہارا تو کام چلے گا ہی نہیں، تو اس لیے اس نے ہمیں الجھا کر بھی رکھ دیا، ہمیں گمراہ کر کے بھی رکھ دیا، ہمیں آرزویں دلا کر بھی رکھ دیا۔ پھر اس نے کہا تھا وَلَآمُرَنَّهُمْ، میں انہیں حکم دے کر چھوڑوں گا۔ آج ایسے جیسے وہی شیطان ہمارا ڈکٹیٹر بن گیا ہے، وہ ہمیں ڈکٹیشن دیتا ہے اور ہم اس کی ڈکٹیشن کے پیچھے ویسا ہی کرتے چلے جاتے ہیں۔ یہ اس نے اپنی اس بات میں بھی پورا ہو گیا کہ میں انہیں آرڈر ایشو کروں گا، انہیں ڈکٹیشن کراؤں گا اور وہ پپٹس کی طرح میری انگلیوں پر ناچتے ہوئے وہی کام کرتے چلے جائیں گے۔ شیطان نے وہ بھی کروا لیا۔ پھر اس نے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا تھا کہ میں انہیں اس بات پر آمادہ کروں گا کہ وہ چوپایوں کے کان پھاڑ ڈالیں۔ بیسیکلی عرب معاشرے کے اندر بت پرستی اس حد تک رائج تھی کہ وہ جب بھی انہوں نے بتوں سے کوئی حاجت اپنی پوری کروانی ہوتی تھی نا، تو وہ اس کے لیے ایک قربانی کو آزاد دندناتا چھوڑ دیتے تھے اور اس کے کان کے پاس ایک نشان، ایک چیر کر نشان سا لگا دیتے تھے تاکہ سب لوگوں کو پتا چل جائے کہ یہ جو قربانی ہے یہ فلاں بت کے لیے ہم نے آزاد کر رکھی ہے۔ نہ اس سے کوئی مدد لیتے تھے، نہ کوئی کام لیتے تھے، نہ اس کا دودھ پیتے تھے، نہ اس کا گوشت کھاتے تھے، اسے کسی کام کے لیے استعمال نہیں کرتے تھے کہ ہم نے فلاں بت کے لیے اس کو رکھ دیا ہوا ہے، اس کو نکال دیا ہوا، اس کے نشان لگا دیا جاتا تھا۔ یہی سیم کام آج ہمارے ہاں بھی ہو رہا ہے۔ وہ سندھ والی سائڈ پہ آپ دیکھیں، ہمیں وہاں پر کان کٹے بکرے جو ہیں وہ واضح طور پر ملتے ہیں۔ وہ کس لیے؟ وہ پیروں فقیروں کے لیے، وہ قبروں والوں کے لیے ان کے کانوں کو چیر کر آزاد چھوڑ دیا جاتا ہے، ان سے کوئی فائدہ کوئی نہیں لیا جاتا، ان کا گوشت نہیں کھایا جاتا، ان سے کوئی کام نہیں کروایا جاتا، ان کا دودھ نہیں پیا جاتا۔ کیوں؟ یہ وہی کام ہے جو شیطان نے کہا تھا کہ میں انہیں حکم دوں گا کہ وہ چوپایوں کے کان پھاڑیں۔ پھر اس کے بعد اس نے اگلی چیز کیا کہی تھی کہ میں انہیں حکم دوں گا وَلَآمُرَنَّهُمْ، انہیں حکم دوں گا۔ کیا حکم دوں گا؟ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ، کہ وہ اللہ کی تخلیق کے اندر تبدیلی کریں۔ شیطان نے کہا تھا کہ میں انسان کو بہکاؤں گا، آرزویں دلاؤں گا، پھر انہیں حکم دوں گا کہ وہ اللہ کی تخلیق کے اندر تبدیلی کریں۔ آج یہ بھی ہو رہا ہے، اللہ کی تخلیق کے اندر تبدیلی بھی کی جا رہی ہے، ماڈیفیکیشن بھی کی جا رہی ہے، آلٹریشن بھی کی جا رہی ہے، چینجز بھی کی جا رہی ہیں، اور صرف اس کو اتنا نارملائز کر دیا گیا ہے۔ یہ وہی حکم ہے جس کے بارے میں کہا گیا کہ یہ کبیرہ گناہ ہے۔ وہ اللہ، وہ المصور، جس نے انسان کو بہترین طریقے سے بنا دیا، جس کے بنانے میں اس نے کوئی کسر چھوڑی ہی نہیں، اس کو بہترین طریقے سے تخلیق کرنے کے بعد اس اللہ خالق خلاق، اس احسن الخالقین نے کیا کہا؟ صورناکم، میں نے اس کو پرفیکشن کے ساتھ، لزوم کے ساتھ، مائنیوٹس ڈیٹیل کے ساتھ، نوک پلک کے ساتھ درست بنا دیا۔ پھر اس رب نے کہا واضح طور پر کہ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، یہ انسان جو کہ میں نے بڑا ہی بہترین طریقے سے بنایا، لیکن آج اس کو ماڈیفائی کر کے، آلٹر کر کے اس کے اندر چینجز کی جا رہی ہیں۔ وہ پھر ہمیں مثال کے طور پر پتا چلتا ہے کہ وہ مائیکل جیکسن جس نے اپنا حلیہ جو ہے وہ عورتوں کا سا بنا رکھا ہے، چلے اس کو تو چھوڑ ہی دینا۔ آج ہمارا مسلمان طبقہ، آج ہمارے معاشرے کے وہ سارے کے سارے وہ میل اینکرز جو کہ اپنا پورا کا پورا حلیہ عورتوں کا سا بنا کر وہاں پر بیٹھ کے وہ شوز کرتے ہیں، صرف اس لیے کہ ان کی جو TRP ہے وہ بہت اچھی آئے، ان کو ویوز بہت اچھے آئے، صرف اس وجہ سے وہ اپنا پورا کا پورا حلیہ بدل لیتے ہیں۔
پھر ہمارے ہاں عام طور پر ٹام بوائز پھرتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں، وہ لڑکیاں جو لڑکوں کے سے حلیے بنا کر پھر رہی ہیں، اور وہ لڑکے جو لڑکیوں کے سے حلیے بنا کر پھر رہے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تخلیق کے اندر تبدیلی ہی تو ہے۔ اللہ نے لڑکا بنایا تو اس سے سیٹسفائی نہیں، لڑکی بنایا تو اس سے سیٹسفائی نہیں، خود بخود اپنے اندر تبدیلیاں کر رہے ہیں۔ اور پھر وہ تبدیلی، وہ رب جس نے کہا تھا کہ میں نے المصور نے تمہیں بہترین طریقے سے صورناکم تمہیں بنا دیا، اسی تخلیق کی، اسی رب کی جو یہ صورت ہے، اس کے اندر تبدیلیاں کروائی جا رہی ہیں۔ طرح طرح کے آپریٹس کروا کر، طرح طرح کی مشینری کو یوز کر کے اللہ کی بنائے ہوئے سارے فیچرز کو آل ٹوگیدر چینج کیا جا رہا ہے۔ وہ لپس کبھی کنہیں بولٹ کیا جا رہا ہے، وہ ناک جس کی سرجری کروا کر اس کو پتلا کیا جا رہا ہے، وہ آنکھیں، وہ آئی بروز جو کہ ہر کام ہی کروایا جا رہا ہے۔ یہ اللہ کی تخلیق کے اندر تبدیلی نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ پھر وہ آئی بروز کا بنوانا، اس کو پراپر شیپ دینا، وہ اللہ کی تخلیق میں تبدیلی ہی ہے، جس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے الفاظ ہیں کہ 4 کام کرنے والیوں پر اللہ کی لعنت ہے۔ وہ 4 کام جن پر اللہ نے اور اللہ کے نبی نے لعنت کی، وہ کون کون سے ہیں؟ سب سے پہلے دانتوں کو گھسانے اور گھسوانے والیاں۔ یہ کیا تھا؟ عربوں کے ہاں اس چیز کو خوبصورتی کی علامت سمجھا جاتا تھا کہ دانتوں کے درمیان تھوڑا سا گیپ کر لیتے تھے، خود کرواتے تھے وہ گیپ۔ تو اللہ نے اس چیز سے واضح طور پر منع فرما دیا کہ دانتوں کو گھسانے اور گھسوانے والیاں دونوں پر اللہ کی لعنت ہے۔ پھر دوسری، جو بالوں میں بال ملواتی ہیں، ہر طرح کی وگ کا استعمال، یہ بھی لعنت زدہ عمل ہے۔ پھر گوندنے اور گندوانے والیاں، یہ ٹیٹوز بنوانے یہ بھی حرام ہے، اس کی اجازت موجود نہیں ہے، یہ ملعون عمل ہے۔ اور وہ ٹیٹوز جو کہ آج ہمارے ہاں بڑے خوبصورت طریقے سے بنوائے جاتے ہیں، جسم کے ہر وہ حیا والے حصوں و شرمگاہ پہ بھی بنوائے جاتے ہیں، کھلے عام، پھر لڑکے بھی لڑکیاں بھی بنوا رہی ہیں، پکچرز اور امیجز سوشل میڈیا پر شیئر کی جا رہی ہیں، ایک دوسرے سے تعریفیں بٹوری جا رہی ہیں۔ اللہ واضح طور پر کہہ رہا ہے گوندنے اور گندوانے والیوں پر اور والوں پر اللہ کی لعنت ہے۔ اور پھر یہ وہ ٹیٹوز جو کہ چلیں اللہ نے تو ملعون عمل کہہ ہی دیا، آج ہمیں خود ہماری میڈیکلز یہ بتاتی ہیں کہ یہ ٹیٹوز کو بنوانا، اس کو گندوانا، یہ ہماری صحت کے لیے بہت خراب ہے۔ یہ وہ چیز ہے جس سے سکن کی بیماریاں پھیل رہی ہیں، جس سے ہیپیٹائٹس پھیل رہا ہے، بہت سی طرح کی بیماریاں ہو رہی ہیں۔ لیکن نہیں، بس یہ کام جو کہ دیکھا دیکھی ایک معاشرہ دوسرے معاشرے سے کیپچر کرتا ہوا کرتا ہی چلا جا رہا ہے۔ اور پھر وہ چوتھا کام، والمتنوسات، آئی بروز کے بال نچوانے والیاں، یہ وہ 4 کام جس پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور اللہ کے نبی نے جو ہے وہ لعنت کی۔ اس آئی برو کی پراپر طریقے سے شیپ بنا کر اس کو پتلا سا کر لینا اور اس کو خوبصورتی کی علامت سمجھنا، اس سے بھی منع فرما دیا گیا۔ ہاں، اب یہ وہ بال ہیں جس کو منع کر دیا گیا، لیکن ساتھ ہی ساتھ ہمیں ایک اور حدیث سے بھی پتہ چلتا ہے کہ نبی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک دفعہ ایک عورت آتی ہے اور وہ آ کر یہ کہتی ہے کہ میری ایک بیٹی ہے اور اس کے جو چہرہ ہے نا، اس کے اوپر کچھ بال ہیں، اب اس کا جو نکاح ہونے والا ہے، اس کی شادی ہونے والی ہے، تو کیا میں جو اس کے چہرے کے بال ہیں انہیں اتروا سکتی ہوں؟ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگی کہ ہاں، اگر تم چاہو تو تم ایسا کر لو، لیکن حتی الامکان درد کو کم رکھا جائے گا۔ اس سے ہمیں کیا سمجھ میں آیا کہ وہ چیزیں وہاں جسم کے ان اعضاء سے بالوں کا اتروانا جو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمارے لیے حکم دے دیا، وہ بھی ہم نے کرنا ہے۔ جن کو ہمیں اتارنے سے روک دیا گیا، ان سے رک جانا ہے۔ اب بچی تیسری کیٹیگری جس کے بارے میں قرآن اور حدیث خاموش ہے، ان کے بارے میں ہمیں نہ یہ کہا گیا کہ اس کو اتروانا ہے، نہ یہ کہا گیا نہیں اتروانا، اس کو پھر ہم کر سکتے ہیں، اس کے لیے لچک اور اجازت اور چھوٹ موجود ہے۔ جیسے کن کا ہمیں حکم دیا گیا؟ انڈر آرمز اور انڈر لیگز، یہ بال جو ہے وہ ریموو کرنا، اس کا ہمیں حکم دیا گیا کہ یہ کیے جائیں گے۔ اسی طرح اب آئی بروز کے بال ہیں، اس سے منع کر دیا گیا کہ یہ نہیں اتارے جائیں گے، تو اس سے بھی باز آ جانا ہے۔ جو حکم دیا اللہ کا ڈو مان لینا ہے، جس سے اللہ نے منع کیا اللہ کے ڈونٹ کو بھی ایکسپٹ کر لینا ہے۔
اب بچے باقی جسم کے بال اس کے بارے میں ہمیں کوئی حکم جو ہے وہ اس طرح سے نہیں ملتا کہ اس سے منع کیا گیا ہو، جبکہ حضرت عائشہ کی اس حدیث سے بھی ہمیں واضح طور پر پتہ چل گیا کہ انہوں نے کہا کہ یہ کام کیا جا سکتا ہے لیکن درد کو حتی الامکان کم کر کے۔ تو گویا کہ جو چہرے کے باقی جو بال ہیں ان کو اتارنے کا جو ہے وہ اجازت لچک چھوٹ جو ہے وہ موجود ہے، کوئی فرض نہیں ہے، کوئی حکم نہیں ہے، لیکن ایک اجازت اور لچک اور چھوٹ جو ہے وہ موجود ہے۔ آئی بروز کو چھوڑ کے اس کے علاوہ باقی جسم کے بازوں کے جہاں سے بھی آپ بالوں کو ریموو کرنا چاہیں وہ کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے درد کو حتی الامکان جو ہے وہ کم رکھنا ہی پسندیدہ ہے اور اس کا حکم دیا گیا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں یہ جو شیطان کے تمام ہی طریقے جس سے وہ ہمیں گمراہ کرتا ہے، بہکاتا ہے، حکم دیتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں اس سے محفوظ رکھ لیجئے اور ہمیں شیطان کا بندہ بنانے کی بجائے ہمیں عباد الرحمن بنا لیجئے، اپنا پسندیدہ بندہ بنا کر ہم سے راضی ہو جائیے اور ہمارے لیے وہ جنت کا جو وعدہ ہے اس کو لکھ دیجئے، آمین ثم آمین۔ جن کے مقررہ حقوق کو تم دیتے نہیں، میراث وغیرہ اور ان کے نکاح کرنے کی رغبت رکھتے ہو، تو ان بچوں کے بارے میں بھی جو ناتواں ہیں۔ نیز اللہ تمہیں یہ بھی ہدایت دیتا ہے کہ یتیموں کے ساتھ انصاف پر قائم رہو، اور جو بھلائی کا کام تم کرو گے اللہ یقیناً اسے خوب جانتا ہے۔ اور اگر کسی عورت کو اپنے خاوند سے بدسلوکی کی یا بے رخی کا اندیشہ ہو مگر میاں بیوی آپس میں کچھ کمی بیشی کر کے سمجھوتا کر لیں تو دونوں پر کچھ گناہ نہیں اور صلح بہرحال بہتر ہے۔ اب یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ازواجی زندگی کا ایک اصول اور ایک طریقہ بتا رہے ہیں، جیسے میں نے سورہ نساء کے بالکل آغاز میں بھی کل بتایا تھا کہ جو ایک مسلم معاشرہ ہے، مسلم گھرانہ ہے، اس کے اندر حقوق و فرائض کی کوئی چھینا جھپٹی، کوئی ٹگ آف وار نہیں ہوگا۔ وہاں پر کوئی ایک دوسرے کے ساتھ حقوق و فرائض نہ ملنے پر لڑائی جھگڑا نہیں کرے گا۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ اگر ایک شوہر بیوی کے حقوق پورے کر رہا ہے تو ویل اینڈ گڈ، اگر ادا نہیں کر رہا تو پھر اس کے لیے صلح کا جو آپشن ہے وہ بہتر ہے، یعنی کہ ریکنسائل کیا جائے، گیون کیا جائے، دونوں بیٹھ کر اوور لک کریں، ایک دوسرے کی باتوں سے درگزر کریں، اگر کسی کی غلطی ہے وہ دوسرے کو انڈرسٹینڈ کرے، اپنے آپ کو سرنڈر کرے۔ کیونکہ یہ وہ رشتہ ہے جس کو اللہ کو جڑے رہنا ہی پسند ہے۔ یہ وہ رشتہ ہے کہ اگر خاوند بیوی کی جو طلاق ہے وہ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ حلال چیزوں میں ناپسندیدہ چیز ہے، اس لیے اگر اسے اوائڈ کیا جائے تو بہتر ہے۔ اس لیے اللہ کہہ رہا ہے کہ تمہیں چاہیے کہ حتی الامکان طلاق سے بچو، ساری نعمتوں، ساری چیزوں کو یوز کرتے ہوئے یہ جو تمہاری چھت ہے نا، یہ جو محفوظ سا تمہارے پاس حصار ہے، نکاح کے اندر آ جانے کے بعد کوشش کرو کہ تم اس کو محفوظ ہی رکھو اور وہ چھت جو ہے وہ تم سے چھن نہ جائے۔ اس کے لیے تمہیں کچھ معاملات پر درگزر بھی کرنا پڑے، اپنے آپ کو کم بھی کرنا پڑے، سرنڈر بھی کرنا پڑے، گیون بھی کرنا پڑے تو وہ تم کرو اور اپنے اس نکاح کے بندھن کو جو ہے وہ بچا لو۔ پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا اگر تم اپنی بیویوں کے درمیان عدل کرنا چاہو بھی تو ایسا ہرگز نہ کر سکو گے، لہٰذا یہ نہ کرنا، ایک بیوی کی طرف تو پوری طرح مائل ہو جاؤ اور باقی کو لٹکتا ہوا چھوڑ دو۔ اب یہ وہ آیت جس کا میں نے آپ کو کل ریفرنس دیا تھا، جس کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ تم 2 3 4 نکاح کر سکتے ہو، لچک اور اجازت اور چھوٹ موجود ہے، لیکن اللہ نے اس اجازت کو سختی کے ساتھ، عدل کے ساتھ مشروط کر دیا تھا، اور آج یہاں پر واضح طور پر اس آیت کے اندر کہہ دیا گیا کہ جو عدل ہے نا وہ تم کر ہی نہیں سکتے۔ عدل صرف اور صرف اللہ کی صفت ہے، اللہ کے سوا کوئی عدل کر ہی نہیں سکتا، اس لیے تم اس طرف مائل ہو ہی نہ، تم نکاح کر ہی نہیں سکتے دوسرا، کیونکہ تم عدل کر ہی نہیں سکتے۔ تم اس کو دنیاوی لحاظ سے، مٹیریلسٹک لحاظ سے تو دونوں کو شاید تم عدل فراہم کر دو، شاید ان دونوں کو بیلنس رکھ لو، لیکن جو دل کے اختیارات ہیں اس کے اندر تمہارا کوئی عدل نہیں تم کر سکتے۔ عدل کرنا صرف اور صرف اللہ کی صفت ہے، لہٰذا آج واضح طور پر یہ بات کہہ دی گئی کہ یوں کرنا کہ تم ایک ہی بیوی کی طرف، ایسا نہ ہو کہ تم مائل ہو جاؤ اور باقی کو لٹکتا ہوا چھوڑ دو۔ تو اگر تم اپنا رویہ درست رکھو، اللہ سے ڈرتے رہو، تو بلا شبہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں قرآن کی تمام ہی آیات کو سمجھنے، ان کی حکمتوں کو سمجھنے کی توفیق دے، اور صرف ایک آیت پڑھ کر اس سے حکم اخذ کرنے کی بجائے اس کی تمام آیات کو سمجھ کر، احادیث کے ساتھ، اس کے ریفرنس کے ساتھ، اس کی حکمتوں کو سمجھ کر اس کے مطابق اپنی زندگیوں میں امپلیمنٹ کرنے والا بنائے، آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ اپنی کتاب میں یہ حکم پہلے سے نازل کر چکا ہے کہ جب تم سنو کہ اللہ کی آیات کا انکار کیا جا رہا ہے، ان کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، تو وہاں ان کے ساتھ مت بیٹھو۔ اب یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک اور حکم، اللہ کا ایک بتایا ہوا ڈو جو کہ ہمیں کرنا ہے۔
अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह निसा की इस आयत के अंदर वाज़ेह तौर पर बता रहे हैं कि सुनो, जहां पर तुम्हें ये बात सुनाई दे कि अल्लाह की आयत के खिलाफ किया जा रहा है, बका जा रहा है, बातें की जा रही हैं, तुम उस महफिल के अंदर नहीं बैठोगे। मोस्टली ये काम जो है ना वो मुनाफिक ही करते हैं, जो कि अल्लाह की आयत का मजाक उड़ाते हैं, उसके अंदर नुक्ताचीनी करते हैं और उसके लिए ऐसी ऐसी महफिलें बर्पा करते हैं। अल्लाह कह रहे हैं कि अगर तुम किसी ऐसी महफिल को देखो, किसी ऐसी कन्वर्सेशन को देखो जहां पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की आयत का मजाक उड़ाया जा रहा है, क्रिटिसाइज किया जा रहा है, तो तुम उस महफिल से उठ जाओ। क्यों? क्योंकि जो महफिल अच्छी नहीं है, उसकी सोहबत अच्छी नहीं है, तो तुम्हारा वहां पे बैठना भी बेहतर नहीं है, क्योंकि खरबूजे को देख के रंग पकड़ता है। ऐसा मुमकिन है कि तुम्हारे ऊपर कहीं ना कहीं खुदा न खास्ता उसका रंग न चढ़ जाए, लिहाजा तुम ऐसी महफिल को अवॉइड ही करोगे। अब ये जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की आयत का मजाक है ना, ये दो तरह से उड़ाया जाता है। एक होता है कौली मजाक और एक होता है फेली मजाक। कौली यानी कि बोल कर मजाक के अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की जो आयत है उनको बोल कर जो है उसका इनकार कर दिया जाए, और दूसरी तरह का है कि अमली तौर पर आप प्रैक्टिकली वो चीज कर कर दिखा रहे हो कि हम तो हाउ डेयर, हम तो एडमायर ही नहीं करते कि अल्लाह हमें क्या कह रहा है, क्या आयत हमारे ऊपर नाजिल कर रहा है। अब यहाँ पर जो पहली तरह की किस्म जो कि कौली तौर पर अल्लाह कह रहा है कि आयत का मजाक ना उड़ाओ, ये आज हम देखते हैं कि वाज़ेह तौर पर हो रहा है। आज सिर्फ कुरान पढ़ने पढ़ाने वालियों का ही मजाक उड़ाया जाता है, अल्लाह की आयत का मजाक उड़ाया जाता है। अपने टीवी लॉन्चेस में बैठ के, अपने चौपायों में बैठकर, अपने ड्राइंग रूम में बैठकर बड़ी आसानी से कहा जाता है, खुल्लम खुल्ला अल्लाह सुब्हानहू व तआला की आयत का मजाक उड़ाया जाता है और कहा जाता है अच्छा ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो पर्दे का हुक्म दिया ये तो बड़ा ही मुश्किल सा हुक्म है, ये कैसे हो सकता है? पर्दा करने वालियां तो बिल्कुल निंजा टर्टल्स रखती हैं, कैसे वो अपने आप को ऊपर से नीचे तक ढांप लेती हैं? ये काम तो नहीं पॉसिबल। अल्लाह की आयत का मजाक उड़ाना, पर्दा करने वाली औरतों को, दाढ़ी रखने वाले मर्दों का मजाक उड़ाना, गोया कि ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला की आयत का वाज़ेह तौर पर अपनी जुबान से जो है वो मजाक उड़ाना है। अल्लाह कह रहे हैं अगर तुम कोई ऐसी कन्वर्सेशन देखो जो कि इस तरह के लोगों की है, तो फिर तुम अल्लाह सुब्हानहू व तआला की उन आयत का मजाक उड़ता हुआ मत देखो, बल्कि उस महफिल से तुम उठ जाओ। इसी तरह से वो सरका की हद जो कि चोरी के बारे में कहा गया कि उसके हाथ काट दिए जाएं, तो कहा गया, तो वो एक जब हुक्मरान को कहा गया कि तुम ये जो सरका की हद है इसको लागू करो, तो वो कहने लगा कि अच्छा मैं पूरे के पूरे माशरे को ढूंढा करके रख दूं, सबके हाथ ही काट कर रख दूं? भाई तुम्हें सारों के काटने की नौबत ही नहीं आनी थी, तुम एक के सरेआम बाहर चौराहे के अंदर खड़े करके हाथ काटते तो सही, दोबारा किसी की हिम्मत भी नहीं होनी कि वो चोरी कर भी सके। तो अल्लाह की जितनी भी हदूद है वो बड़ी सुयर है, वो इंटेंस है और वो इमीडिएटली करनी होती है ताकि लोग उससे नसीहत पकड़े। अल्लाह की आयत का मजाक उड़ाने की बजाय उनको इम्प्लीमेंट करना शुरू कर दिया जाए ना, तो उससे हमारे बहुत से मसाइल का हल निकल आता है। फिर उसके बाद वो दूसरी तरह का मजाक, वो अमली मजाक, वो प्रैक्टिकल जोक जो कि उड़ाया जाता है जब कोई एक शख्स ऐसी सरगर्मियों, ऐसे कामों, ऐसी एक्टिविटीज में इन्वॉल्व हो जाता है जिसकी वजह से वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का खुल्लम खुल्ला जो है वो मजाक उड़ाता है, अपनी हर चीज से, हर बात से, हर अमल से वो ये शो करवाता है कि वो तो केयर ही नहीं करता, वो बॉदर ही नहीं करता, वो कंसर्न ही नहीं करता कि अल्लाह उसे हुक्म क्या दे रहा है। हाउ डेयर उसके लिए किसी चीज का कोई फैसला अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तालीमात है वो उसके लिए मैटर ही नहीं करती हैं, और वो अल्लाह की उन हराम वो जो महफिलें हैं उनमें जाता है, उनमें बैठता है खुल्लम खुल्ला, और उसकी जुर्रत इस हद तक बढ़ जाती है कि वो खुल्लम खुल्ला अल्लाह की आयत का इनकार करते हैं। तो अल्लाह कह रहे हैं अगर तुम कोई ऐसी महफिल देखो तो फिर तुम उसमें क्या करोगे? फला तकूदू, तुम ऐसी महफिल में नहीं बैठोगे, तुम ऐसी महफिल का हिस्सा नहीं बनोगे। आज की हमारी वो सारी की सारी फर्शी महफिलें, वो कॉन्सर्ट्स, वो फैशन शोज, वो डिस्को डांस, वो फलक शिगाफ महफिलें, वो बेहयाई के लिबास, वो उरिया लिबास, वो मिक्स्ड महफिलें, ना महरम भी अंदर ही मौजूद है, कजन्स भी मौजूद है, चीख चीख कर क्या वो लोग इस बात का ऐलान नहीं कर रहे कि हम बॉदर ही नहीं करते कि कुरान क्या कह रहा है, अल्लाह की तालीमात क्या कह रही हैं, अल्लाह की आयत क्या कह रही हैं, हमें कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। वो सारी की सारी महफिलें, वो शादी ब्याह, वो मेहंदी माइयों, वो ढोलकियां, वो सारे के सारे म्यूजिक, वो कलर थीम्स जिसके अंदर हफ्तों हफ्तों महीनों महीनों पहले डांस प्रैक्टिसेस शुरू हो जाती हैं, कोई महरम ना महरम का कॉन्सेप्ट ही नहीं रहता, मिक्स्ड महफिलें हैं, हर कोई मिलकर डांस प्रैक्टिसेस कर रहा है, किसी बहन भाई की भाई शोहरों के जो उनके साथ भी बहनें जो हैं वो अपने शोहरों के, अपनी बहनों के हस्बैंड्स के साथ मिलकर भी डांस कर रही हैं।
کوئی محرم نہ محرم کی تمیز ہی نہیں رہ گئی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ واضح طور پر کیا اس بات کا اعلان نہیں ہے کہ ہمیں کوئی بادر ہی نہیں کرتی کہ ہم اللہ کی آیات ہمیں کہتی کیا ہے؟ وہ ساری کی ساری وہ محفلیں جن کے اندر پھر وہ تہجد گزار نانیاں دادیاں بھی بیٹھ کر تالیاں بجاتی ہیں اور اس سے محظوظ ہوتی ہیں، کیا وہ بھی اس چیز کا واضح طور پر اعلان نہیں کرتی کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں اللہ کی آیات کیا کہتی ہیں؟ اللہ کی آیات کا عملی طور پر جو ہے وہ مذاق اڑایا جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیٹیگوریکلی یہاں پہ کہہ رہے ہیں فَلَا تَقُودُوا say no to such محفل، ایسی محفل کا حصہ نہیں بنا جائے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم ظلم کو دیکھو تو زبان سے روکو، زبان سے بھی نہیں روک سکتے تو ہاتھ سے روکو، ہاتھ سے نہیں روک سکتے تو کم سے کم اپنے دل میں ہی برا خیال کرو، کیونکہ وہ جو برا ہے نا سمجھنا ہے وہی تمہارے ایمان کو بچا لے گا۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اگر ہم بھی کبھی ایسی محفل کو دیکھیں، اگر اپنے ہاتھ سے نہ روک سکیں، اپنی زبان سے نہ روک سکیں، تو کم سے کم اپنے دل کے اندر ایسی محفلوں کو برا سمجھنے کی توفیق دے، آمین۔ کیونکہ اللہ کہہ رہا ہے ایسا عین ممکن ہے کہ جب تم ایسی محفلوں میں جاؤ گے تو تمہارا دل جو ہے وہ جو شیطان ہے نا وہ بھی تمہارے دل کے اندر کوئی ایسا وسوسہ نہ ڈال دے جس سے تمہارا ایمان کا شیرازہ بکھر جائے۔ اس لیے تم اپنے آپ کو بچا کر ہی رکھو اور ایسی محفلوں کا حصہ نہ بنو۔ تمہاری غیر موجودگی اس بات کا واضح طور پر اعلان کرے گی کہ مجھے پتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی آیات کیا کہتی ہیں، میں قرآن کو سننے سمجھنے جانتی ہوں، مجھے اللہ نے واضح طور پر بتا دیا ہے کہ اگر تم کہیں پر اللہ کی آیات کا مذاق اڑاتے دیکھو تو ایسی محفل میں شامل نہیں ہوگے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کی اب ان آیات کو پڑھنے کے بعد اب ہمیں ایسی محفلوں سے جو ہے وہ محفوظ رہنا ہمارے لیے آسان بنا دیجئے، آمین ثم آمین۔ یہ منافق سے دھوکہ بازی کرتے ہیں جبکہ اللہ ان کے دھوکے کو انہی پر ڈال دیتا ہے، اور جب وہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو ڈھیلے ڈھالے کھڑے ہوتے ہیں۔ یہ لوگ دوسروں کو دکھانے کے لیے نماز ادا کرتے ہیں اور اللہ کو کمی یاد کرتے ہیں، یہ کفر اور ایمان کے درمیان لٹک رہے ہیں۔ اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہاں پہ منافقوں کی نماز کا تذکرہ اور ان کی کیفیت بتا رہے ہیں کہ جب وہ نماز کے لیے جاتے ہیں تو وہ بس صرف اور صرف اپنے آپ کو لوگوں کو دکھانے کے لیے جاتے ہیں اور اتنی سستی اور کاہلی کے ساتھ جاتے ہیں۔ وہ منافق کی نماز کا وہ طریقہ وہ دہرا لیجئے کہ اس کی وہ عصر کی نماز ہے کہ بیٹھا وہ سورج کو تکتا رہتا ہے، جب سورج زردی مائل ہو جاتا ہے تو اٹھتا ہے جاتا ہے اور دو ٹھونگے مار کر آ جاتا ہے۔ اس نماز کے اندر نہ اس کی کوئی رغبت ہوتی ہے، نہ کوئی اس کے اندر آرام اور سکون ہوتا ہے، نہ ٹھہراؤ ہوتا ہے، وہ صرف اور صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے یہ عمل کر رہا ہوتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ یہ جو ایک منافق ہے اس کی نماز کی حالت ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی نمازوں کے اندر جماؤ اور ٹھہراؤ کی توفیق دے اور ہماری وہ نمازیں انہیں قبول بھی فرما لے ہم سے، آمین ثم آمین۔ تو ان کا ترکہ بھی انہی کے 2/3 میں سے ملے گا، اور کوئی بہن بھائی یعنی کہ مراد عورتیں ملے جلے ہوں تو مرد کو 2 عورتوں کے برابر حصہ ملے گا۔ اللہ تمہارے لیے یہ وضاحت اس لیے کرتا ہے تاکہ تم بھٹکتے نہ پھرو، اور اللہ ہر چیز کو جاننے والا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن کے ذریعے جو ہے وہ ہمیں علم المیراث وہ بھی مکمل طور پر سمجھا دیا، جو کہ ہم نے کل بھی دیکھا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اب اس قرآن کے تمام یہ احکامات کو پڑھنے کے بعد، سورہ نساء کے احکامات کو پڑھنے کے بعد ہمیں اب اس کے مطابق عمل پیرا ہونے والا بنا دے۔ ہم نے کل ازدواجی زندگی کے بہترین سے اصول دیکھے، پھر آج ہم نے معاشرتی سطح پر فورن افیئرز، انٹرنیشنل افیئرز اور ساری طرح کی ڈیلنگز دیکھی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اب ہمیں ان کو سننے سمجھنے شرح صدر کرنے کے بعد ان تمام یہ احکامات کے مطابق اپنی زندگیاں گزارنے والا بنا دے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں دین کی سمجھ اور بوجھ عطا فرما دیجیے۔ اللہم فقہنا فی الدین، اللہم نور قلوبنا بالقرآن وزین اخلاقنا بالقرآن وادخلنا الجنة بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، آمين ثم آمين يا رب العالمين۔